चलिए स्टार्ट करिए 5वां पारा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। और वो औरतें भी तुम पर हराम हैं जो किसी दूसरे के निकाह में हो, यानी मुहसनात। अलबत्ता ऐसी औरतें उससे मुस्तस्ना हैं जो जंग में तुम्हारे हाथ आई। ये अल्लाह का कानून है जिसकी पाबंदी तुम पर लाजिम कर दी गई है। इनके माँ सिवा जितनी औरतें हैं उन्हें अपने अमवाल के जरिए से हासिल करना तुम्हारे लिए हलाल कर दिया गया है, बशर्ते कि सारे निकाह में उनको महफूज करो, न ये कि आजाद शहूदरानी करने लगो, फिर इज़्वाजी जिंदगी का लुत्फ तुम उनसे उठाओ। मेरे अजीजों, अल्लाह तबारक व तआला इस आयत में ये इरशाद फरमा रहे हैं कि जो दौरे जाहिलियत का जमाना था, इन्हें उस जमाने में लोग बहुत ही गुमराह थे, दीन से बहुत ही गुमराह थे। यानी वो एक दूसरे पर जुल्म सितम करने वाले थे, खून खराबा करने वाले थे, यानी औरत के हुकूक नहीं पहचानते थे। यानी जब वो निकाह करते तो एक घर की खाला और भांजी को कर लेते, यानी एक घर की फूफी और भतीजी को कर लेते, या दो बहनों को निकाह में ला लेते। इस तरह से वो औरतों पर बहुत ही जुल्म सितम कर रहे थे। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस हुए, आपको जब नबूवत मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों के हुकूक बताए। इन्हें आप ये हिदायत की कि एक घर की दो बहनों को जमा न करो, ये तुम पर हराम है। जब अल्लाह के अहकामात नाजिल हुए तो लोग क्या करें, यानी दो बहनें अगर किसी के निकाह में होती तो वो एक बीवी को रख लेता और दूसरी बीवी को वो छोड़ देते। इस तरह से अगर खाला भांजी होती तो वो भी एक को छोड़ देते। इस तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों के हुकूक बताए। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम कि आप औरत का मुकाम भी बताए। यानी जब वो बेटी होती है तो अल्लाह ताला की रहमत होती है, उस घर में अल्लाह की रहमत आती है। जब बीवी बनती है तो वो शौहर की मलेका बनती है, उसके माल की हकदार होती है। इन्हें जब वो माँ बनती है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माँ के आपको तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों के मुकाम को जाना पहचाना और उनके हक में उनके हुकूक बताए गए। यानी जब बेटी होती है तो उसको माँ बाप से उसको तरका मिलता है और शौहर की वो मालदार हकदार होती है। जब उसकी औलाद होती है तो वो औलाद से भी खिदमत भी करा लेती है और उसके नानो नफ्ता करने पैसा भी हासिल करती है। इस तरह से औरतों को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाली नहीं छोड़ा और अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि वो औरतों के हुकूक बताए हैं। जबकि दौर जाहिलियत में लोग दीन से बहुत ही गुमराह थे, तो अल्लाह ताला का ये कानून नाफिज हुआ तो लोग उस वक्त से इन्हें पाबंदी करने लगे। तो जो औरतें हलाल हैं वो अमवाल के जरिए भी हलाल कर सकते हैं, बशर्ते कि सारे निकाह में उनको महफूज कर लो। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उसके बदले उनके महर बतौर फर्ज अदा करो। यानी महर क्या है? फर्ज है। जब हम में से अक्सर लोग जब निकाह करते हैं तो निकाह के वक्त बहुत सारा पैसा है लोगों को दिखाने के लिए, शोहरत के लिए इन्हें रख देते हैं, लिखवा लेते हैं, लेकिन वो अदा नहीं करते। तो जबकि महर क्या है? फर्ज है, अदा करना है, बखुशी वो अपनी बीवी को उसका हक देना है। लेकिन लोग क्या करते हैं, करने के बाद, लिखवाने के बाद कंजूसी करते हैं, हक अदा नहीं करते हैं, यहाँ तक केवल लबे गोर तक पहुंच जाते हैं। जबकि महर भी फर्ज है, उनका हक अदा करना चाहिए। चाहे तो वो उसी वक्त दे दे निकाह के वक्त, या बाद में भी उसको दे सकते हैं। या अगर गरीब है, लिखवाने को तो लिखवा दिए लेकिन वो दे नहीं सकता, उसमें सकत नहीं है इतनी, तो वो औरत उस शौहर की मेहरबानी करके उसका वो उसमें तखफीफ भी कर सकती है और उसको माफ भी कर सकते हैं। जबकि वो अपना वो महर का पैसा शौहर उसके औलाद भी खा सकते हैं। ये क्या है? मर्जी के माने उनके आपसदारी की बात है। तो फिर अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? उसके बदले उनके महर बतौर फर्ज अदा कर दो। अलबत्ता महर की करारदाद हो जाने के बाद आपस की रजामंदी से तुम्हारे दरमियान अगर कोई समझौता हो जाए तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। अल्लाह अलीम और दाना है। बेशक अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाले हैं, हर आदमी की नीयत को देखते हैं, कौन गरीब है, कौन अमीर है, कौन अदा कर सकता, कौन अदा नहीं कर सकता। यानी अल्लाह ताला रियायत भी दिए हैं। जिसके पास पैसा नहीं है उनके लिए अल्लाह ताला रियायत भी दिए हैं, वो बीवी उसको माफ भी कर सकती है उस महर को। और जो शख्स तुम में से इतनी मकदूरत ना रखता हो खानदानी मुसलमान औरतों से निकाह कर सके तो उसे चाहिए कि तुम्हारी उन लौंडियों में से किसी के साथ निकाह कर ले जो तुम्हारे कब्जे में हो। अगर बीवी की ज्यादा किफालत नहीं कर सकता, आदमी गरीब है, तो वो क्या है, जो लौंडियां पकड़ी हुई जंग में आया करती थी उन खैदियों से भी निकाह करने का अल्लाह ताला हुक्म देते हैं कि वो अगर ईमान ला लिए
तो उनके साथ तुम उनसे निकाह कर लो, और जो उनकी औलाद होगी वो भी जायज होगी। और मोमिना हो, अल्लाह तुम्हारे ईमानों का हाल खूब जानता है, तुम सब एक ही गुरु के लोग हो, लिहाजा उनके सरपरस्तों की इजाजत से उनके साथ निकाह कर लो और मारूफ तरीके से उनके महर अदा करो, ताकि वो हिसारे निकाह में महफूज होकर रहें, आजाद शहवत रानी ना करती फिरें, न चोरी छुपे आशनाइयां करे। फिर जब वो हिसारे निकाह में महफूज हो जाए और उसके बाद किसी बदचलनी के मुर्तकिब हो तो उन पर उसकी सजा बनिस्बत आदि सजा है। ठीक, अल्लाह ताला बता रहे हैं जो निकाह होने के बाद इन्हें औरत अगर जिना की मुर्तकिब हुई तो उसकी सजा बता रहे हैं कि उसको रुजुम करना है, और अगर गैर शादीशुदा आदर लड़की है उससे जिना हो गया, इन्हें दानिस्ता या दानिस्ता यानी उससे गलती हो गई इसकी, तो उसकी क्या है, निस्फ सजा है, इन्हें उसको 80 कोड़े मारा जाता है। जो खानदानी औरतों के लिए मुकर्रर है, ये सहूलत तुम में उन लोगों के लिए भी पैदा की गई है जिनको शादी न करने से बंद तकवा का टूट जाने का अंदेशा हो, लेकिन अगर तुम सबर करो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है, और अल्लाह बख्शने वाला और रहम फरमाने वाला है। अल्लाह चाहता तो तुम पर उन तरीकों को वाज़ेह कर देता और उन्हीं तरीकों पर तुम्हें चलाने की पैरवी तुमसे पहले गुजरे हुए सुलह करते थे। वो अपनी रहमत के साथ तुम्हारी तरफ मुतवज्जे होने का इरादा रखता है, और वो अलीम भी है और दाना भी। हाँ, अल्लाह तो तुमको रहमत के साथ तवज्जो करना चाहता है, मगर जो लोग खुद अपनी ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि तुमको राह रास्त से हटाकर दूर निकल जाए, तुम पर से पाबंदियों को हल्का करना चाहता है, क्योंकि इंसान कमजोर पैदा किया है। क्या फरमा रहे अल्लाह ताला, इंसान कमजोर पैदा किया गया है, हर चीज में वो जल्दबाजी करता है। अल्लाह ताला फरमाता है खुलिकल इंसान ज़ईफ़ा, हमने इंसान को कमजोरी की हालत में पैदा किया है, हर काम वो इन्हें जब करता है तो उसकी कमजोरी दिखाई देती है। तो अल्लाह ताला इन्हें इंसान से फरमा रहा है कि वो अपने बंदे से फरमा रहा है कि वो कमजोर पैदा किया गया है, इसलिए जो भी काम करता है वो जल्दबाजी भी करता है। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, आपस में एक दूसरे के माल बातिल तरीकों से ना खाया करो, लेन देन होना चाहिए आपस की रजामंदी से, और अपने आप को खत्म ना करो। फिर अल्लाह ताला ईमान लाने वालों से फरमा रहा है, जो बातिल तरीके से लोग इन्हें माल खाते हैं, इन्हें कभी सूद के जरिए, यानी कभी रुश्वत के जरिए, या नाहक यतीम बच्चों का जो माल खाते हैं, ये क्या है, बातिल तरीके से जो माल खाते हैं, तो अल्लाह ताला उनसे नाराज हो जाता है और उनको दोज़ख की आग में ढकेल देता है। क़यामत के दिन वो आग में झोंके जाने वाले लोग होते हैं। तो अल्लाह ताला यहाँ पर फरमा रहे हैं कि अपने आप को भी कत्ल ना करो। यानी एक तो यह खुदकशी है, जो लोग क्या है, इन्हें अपने घर की वजह से, इन्हें परेशानियों की वजह से, इन्हें माशी परेशानी की वजह से, या तो क्या है, अपने आप को खत्म कर देते हैं। खुदकशी करना भी क्या है, हराम है, ना वो जन्नत में जा सकता है, ना दोज़ख में जा सकता है। इस तरह से वो डावाडोल होता है उसको, यानी अल्लाह ताला उसको वैसा ही लटका देता है जैसा वो मरता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो लोग इन्हें जो अपने आप को खत्ल ना करो, यानी खुदकशी भी नहीं करना है, और क्या है, तिजारत के मामले में या किसी धोखा देकर इन्हें नफा कमाना, उनसे रख लेना, इन्हें रुश्वत लेना, सूद लेना, ये सब क्या है, फरेब के काम है, धोखे के काम है। ऐसा काम भी नहीं करना। जो भी मामला हो रजामंदी से करना है, आपसदारी में करना है, इंसाफ के साथ करना है। यकीन मानो कि अल्लाह तुम्हारे ऊपर मेहरबान है। अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि मैं अपने बंदों पे मेहरबान हूँ। आदमी हर वक्त परेशानी में नहीं रहता, हर वक्त उस पर मुसीबत नहीं आती, कभी आती है और कभी उसके ऊपर फराखदिली भी अल्लाह ताला फराखी भी अता फरमाता है, क्योंकि हर वक्त अल्लाह ताला अपने बंदों को परेशानी में नहीं डालता। जब परेशानी आती है तो अल्लाह ताला उसकी परेशानी को हटा भी देता है, कुछ ही दिनों में, कुछ ही घंटों में उसकी परेशानी वो दूर हो जाती है। जो शख्स जुल्म ज्यादती के साथ ऐसा करेगा उसको हम जरूर आग में झोंकेंगे। फिर जो लोग अपने आप पर जुल्म करेंगे, जुल्म ज्यादती करेंगे, लोगों के साथ उनसे सलूक नहीं करेंगे, जुल्म करेंगे उनके ऊपर, तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि उनको मैं दोज़ख की आग में झोंक दूंगा, और ये उसके लिए, अल्लाह के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। अगर उनके बड़े बड़े गुनाहों से, अगर वो बड़े बड़े गुनाहों से परहेज करते रहें जिनसे तुम्हें मना किया गया है, तो तुम्हारी छोटी मोटी बुराइयों को हम तुम्हारे हिसाब से साखित करने। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो लोग इन्हें गुनाह के काम, हमेशा नेकी के काम करते हैं, अच्छे अच्छे काम करते हैं, लेकिन कभी गलती से उनसे छोटे छोटे गुनाह भी हो जाते हैं, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि उनको गुनाहों को मैं उनके वजू और नमाज के जरिए इन्हें माफ कर देता हूँ, कि जो छोटी गुनाह है उनको उनसे साखित कर दूंगा,
जबकि वो अच्छे काम कर रहे हैं। इन्हें गलती से जब इंसान शैतान के बहकावे में आकर या नफ्स की शरारत में आकर कुछ गुनाह उससे सरदर्द हो जाते हैं तो अल्लाह ताला मेहरबान है, वो माफ भी करने वाला है। और तुमको इज्जत की जगह दाखिल करेंगे। इज्जत की जगह क्या है? आज हमारी इज्जत की जगह हमारा अपना घर है, जो हम इज्जत के साथ अपने घरों में रहते हैं। कभी घर में लोगों से अनबन भी होती है, रिश्तेदारों से, शौहर से, औलाद से, तो क्या है, घर का मामला घर में ही निपटा लेते हैं कि वो एक इज्जत की जगह होती है। अपने घर की बात दूसरों तक नहीं पहुंचाते। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सब तो एक साथ एक ही जन्नत में नहीं रखूंगा, बल्कि दर्जे बदर्जे उनके अमल के मुताबिक उनको उस जगह में, इज्जत की जगह में दाखिल करूंगा। जो जन्नत मिलेंगे वहां पर भी इज्जत की जगह होगी और अल्लाह ताला उनको इज्जत के साथ वहां दाखिल करेंगे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि और तुमको इज्जत की जगह दाखिल करेंगे, जिसका मतलब क्या है? ये जन्नत है। जन्नत भी माने नेक लोगों का घर है वो। और जो कुछ अल्लाह ने तुम में से किसी को दूसरों के मुकाबले में ज्यादा दिया है उसकी तमन्ना ना करो। फिर अल्लाह ताला हिर्स के बारे में फरमा रहे हैं कि जो लोग हिर्स करते हैं, अगर किसी रिश्तेदार को ने हमसे ज्यादा अगर मारो दौलत होती है, घर बंगला होता है या औलाद होती है, तो दूसरों को इन्हें उसका दिल ललचाता है। वो ये समझता है कि हमारे पास नहीं है, उनके पास बहुत कुछ है, यानी वैसा अगर हमारे पास होता तो बेहतर होता। इस तरह से तमन्ना भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला इन्हें किसी को ज्यादा देते हैं तो किसी को कम देते हैं, तो किसी को नपातुला देते हैं। ये अल्लाह ताला की कुदरत है, जिसकी किस्मत का उसको रिस्क मिलता है। लेकिन उसमें ये बात नहीं है कि अगर ज्यादा दिए वो नेकोकार है, अगर कम दिए वो गुनहगार। ऐसी बात नहीं है कि अल्लाह ताला इंसान को देखना चाहता है कि ज्यादा देने पर वो मेरा शुक्र अदा करता या नहीं, और कम देने पर भी मेरा शुक्र अदा करता या नहीं, यानी वो बुखल करता है। तो इस तरह से अल्लाह तबारक व तआला इन्हें माल देकर भी आजमाता है, माल नहीं देकर भी आजमाता है। तो अल्लाह ताला फरमाता है हिर्स भी बहुत बड़ा गुनाह है। हिर्स भी नहीं करना है, किसी की तमन्ना भी नहीं करना। यानी हिर्स उसके लिए करना है जो इल्म है। अगर हमसे लोग ज्यादा इल्म हासिल कर रहे हैं तो उन जैसे बनने की हमें कोशिश करना है, उनके ऊपर रश्क किया जा सकता है, क्योंकि रश्क करना जायज है, इल्म के बारे में जायज है कि हम भी उनके जैसे बनेंगे, उनके जैसे पढ़ेंगे, उनके जैसे अमल करेंगे। इस तरह से इल्म के बारे में कर सकते हैं, लेकिन दुनिया के माल और दौलत के बारे में करना बहुत बड़ा गुनाह है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जो कुछ अल्लाह ने तुम में से किसी दूसरों के मुकाबले में ज्यादा दिया है तो उसकी तमन्ना ना करो। जो कुछ मर्दों ने कमाया उनके मुताबिक उनका हिस्सा है, और जो कुछ औरतों ने कमाया उनके मुताबिक उनका हिस्सा है। हाँ, अल्लाह से उसके फजल की दुआ मांगते रहो, यकीनन अल्लाह हर चीज का इल्म रखता है। बेशक अल्लाह ताला से जब दुआ मांगेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला बहुत ही इल्म वाला है, इन्हें वो बहुत ही मेहरबान है अपने बंदों पर। वो उनकी दुआएं सुनता है और उनके हर दुआ को कबूल भी करता है। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तैतीसवीं आयत है, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं और हमने हर उस तरके के हकदार मुकर्रर कर दिए। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जो तरके के हकदार है, जो वालिदैन के विरासत के जो मीरास उसकी जो इन्हें बच्चों में, अपने औलाद में, अपने रिश्तेदारों में तकसीम होती है, उसके हक भी बता रहे हैं अल्लाह ताला कि उस तरके के हकदार मुकर्रर कर दिए हैं जो वालिदैन और रिश्तेदारों ने छोड़े हैं। अब रहे वो लोग जिनसे तुम्हारे अहद पैमान हो तो उनका हिस्सा उन्हीं दो, यकीनन अल्लाह हर चीज पर निगरां है। अगर किसी को देने का अहद कर दिए, पर यानी कोई गरीब है, हम खानदान में रिश्तेदार है कि हम तुमसे दूंगे, उनके इंतकाल के बाद उनके उस अहद को भी, उसके अहद पैमान को भी पूरा करना है, उनकी नसीहत, उनकी वसीयत को भी पूरा करना है। मर्द औरतों पर खवाम है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मर्दों का दर्जा औरतों की बनस्बत एक दर्जा ज्यादा है, क्योंकि वो इन्हें कमाते हैं, अपनी बीवी और बच्चों की परवरिश करते हैं, इन्हें हर वो तकलीफ इन्हें बच्चों के लिए, बीवी के लिए उठाते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला मर्द का एक दर्जा ज्यादा किया है। इस बिना पर अल्लाह ने उनमें से एक को दूसरे पर फजीलत दी है। इन्हें दर्जा बदर्जा हर एक का अलग अलग है। अल्लाह तबारक व तआला हर एक के लिए अलग अलग खूबी, अलग अलग उनके हौसले होते हैं, अलग अलग उनकी खूबियां होती हैं, सिफत होती है। उनके अंदर कोई आदमी ऐसा नहीं होता जिसके अंदर खूबी ना हो। हर एक को अल्लाह ताला खूबी सलाहियत दी है, लेकिन जो हमारे अंदर की सलाहियतों को हम उभारते हैं, जब दीन के काम करते हैं, जिद्दोजहद करते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला उनको और आगे बढ़ाता है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मर्द औरत पर खवाम है इस बिना पर के अल्लाह ने उनमें से एक दूसरे पर फजीलत दी है, और इस बिना पर के मर्द अपने माल खर्च करते हैं। मर्द लोग अपने माल बीवी और बच्चों पर और अपने वालिदैन पर खर्च करते हैं। बस जो साले औरतें हैं वो इताअत शियार होती हैं। जो लोग नेक औरतें होती हैं
وہ اپنے شوہر کے مال کو ایسے ہی خرچ نہیں کر دیتی، فضول خرچی نہیں کرتی، بلکہ اعتدالی خرچ کرتی ہیں، دیکھ سمجھ کر خرچ کرتے ہیں، کیونکہ وہ محنت کی کمائی ہوتی ہے تو اس میں نہ بخل کرتی ہیں نہ فضول خرچی کرتے ہیں، بلکہ اوسط درجے کا خرچ کرتی ہیں۔ تو وہی لوگ کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو صالح عورتیں ہیں، جو نیک عورتیں ہیں، وہ شوہر کی اطاعت گزار ہوتی ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کے بعد اپنے شوہر کی اطاعت کرنا بھی ہم پر لازم کیا گیا ہے کہ مردوں کے پیچھے اللہ کی حفاظت و نگرانی میں ان کے حقوق کی حفاظت کرتی ہیں، یعنی وہ مردوں کے اپنے شوہروں کے مال کی بھی حفاظت کرتی ہیں اور اپنی بھی حفاظت کرتی ہیں، یعنی اپنے شرمگاہوں کی بھی وہ حفاظت کرتی ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جو عورتیں اپنے شوہر کے مال کی حفاظت کرتی ہیں اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتی ہیں تو وہ جنتی ہیں، اور جن عورتوں سے تمہیں سرکشی کا اندیشہ ہوا ہو انہیں سمجھاؤ، جو عورتیں تاشا نہیں ہوتی بلکہ فضول خرچی کرنے والی ہوتی ہیں، بے پردہ ہوتی ہیں، گھومتی پھرتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ کا یہاں پر حکم ہے کہ ان سے اگر سرکشی کا اندیشہ ہے تو انہیں سمجھاؤ، اگر سمجھانے پر بھی وہ نہیں سمجھے تو ان کو اپنی خوابگاہوں سے بھی علیحدہ رکھو، یعنی کچھ دنوں تک جب تک وہ سدھر نہ جائے اس وقت ان کو کیا ہے اپنی خوابگاہوں سے علیحدہ بھی رکھ سکتے ہیں، اور مارو، پھر اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ مارو، مار کر بھی ان کو سدھارا جا سکتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے مردوں نے تم اپنی بیویوں کو مارو، لیکن ایسی مار بھی نہ مارو جس سے نشان بیٹھ جائے، یعنی ہلکی پھلکی مار عورتوں کو مار سکتے ہیں لیکن ایسے ہی زیادہ زخمی کرنا گناہ ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت کر دیے لوگوں کو کہ اے لوگوں تم اپنی بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کرو، مارنے کا حکم ہے لیکن ایسے بھی مار نہ مارو جس سے نشان بیٹھ جائے، پھر اگر وہ تمہاری مطیع ہو جائیں، پھر اگر وہ سدھر جائے، یعنی تمہاری بات مان لیں، تمہاری فرما برداری میں زندگی گزارنے لگی تو ان کو چھوڑ دو، ان پر دست درازی مت کرو اور بہانے تلاش کر ان کو یعنی ان کو مار پیٹ مت کرو۔ پھر اللہ کا حکم ہوتا ہے کہ وہ تمہاری اگر مطیع ہو جائیں تو خواہ پر دست درازی کے لیے بہانے تلاش نہ کرو، یقین رکھو کہ تمہارے اوپر اللہ موجود ہے جو بڑا اور بالا تر ہے، اور تم لوگوں کو کہیں میاں اور بیوی کے تعلقات بگڑ جانے کا اندیشہ ہو تو ایک حکم مرد کے رشتہ داروں میں سے اور ایک عورتوں کے رشتہ داروں میں سے مقرر کر دو، ہے نا۔ شادی ہونے کے بعد انہیں کبھی کبھی گھر میں ساس سے ننند سے کسی سے ایسی جھگڑا ہو جاتا ہے اور میاں بیوی میں کیا ہے انبن ہو جاتی ہے، کبھی لڑائی جھگڑے کا بھی اندیشہ ہوتا ہے، جب لڑائی جھگڑا بڑھ جاتا ہے، نوبت بہت دور تک چلے جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کا یہاں حکم ہے کہ فوری اس عورت کو طلاق مت دو، فوری اس کو اپنے سے علیحدہ مت کرو، بلکہ ایک حکم مرد کے لوگوں میں سے کچھ لوگ، عورتوں کے لوگوں میں سے کچھ لوگوں کو بٹھاؤ، تصفیہ کرو، اور اس تصفیے میں اگر چھوٹے چھوٹے قصور ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان دونوں میاں بیوی پہ اگر رحم فرمائے تو موافقت کی صورت نکال کر ان دونوں کو ملا دیں گا، جب دونوں آپس میں بیٹھیں گے اور معاملہ انصاف کے ساتھ کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی وہاں پر مہربان ہوگا اور وہاں پر موافقت کی صورت نکال دیں گا اور وہ دونوں مل جائیں گے۔ لیکن اگر قصور ہوتے ہی عورت کو چھوڑنے کا حکم نہیں ہے، بلکہ تصفیہ کرنا ہے، سمجھانا ہے، ان کو ملانے کی کوشش کرنا ہے، کیونکہ میاں بیوی کے درمیان شیطان بھی ہوتا ہے، نفس کی شرارت بھی ہوتی ہے، سماج کی برائیاں بھی ہوتی ہیں، کبھی انبن ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کا یہاں پر حکم ہے کہ فوری اس کو الگ مت کرو، بلکہ وہ اس کو سمجھاؤ اور اپنے ان کے رشتہ داروں کو بٹھاؤ اور تصفیہ ہونے کے بعد پھر معاملہ دیکھا جائے گا۔ اس کے بعد عورت کو بھی حق دیا گیا ہے، اگر وہ شوہر اس کا بہت مارتا پیٹتا ہے، شراب جوا کھیلنے والا ہے، پینے والا ہے، اور عورت حد سے زیادہ تنگ ہو جاتی ہے تو مرد کو ہی حق نہیں ہے کہ طلاق دے کر الگ کر دے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں پر بھی مہربانی فرما کر عورت کو بھی حق دیا ہے کہ وہ خلا اپنے شوہر سے لے سکتی ہے، وہ دونوں پھر الگ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے آخری صورت ہے، پہلے تو ملانے کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کے اندر اور ان کے درمیان اصلاح کرے، ملائیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہاتھ دیکھ میرے گرم موافقت کی صورت نکال دے گا۔ اللہ سب کچھ جانتا ہے اور باخبر ہے، اور تم سب اللہ کی بندگی کرو۔ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ تم سب میرے بندے ہو، میری بندگی کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنوں کو اور انسانوں کو اسی لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کرے، میری بندگی کرے۔ تو اللہ تعالیٰ اس آیت میں بھی ارشاد فرما رہا ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ، تم سب میری عبادت کرو، میری بندگی کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میرے برابر کسی کو میرا مد مقابل نہ ٹھہراؤ،
यानी मैं तुम लोगों के अपने बंदों से फरमा रहा है कि मैं अपने बंदों के तमाम गुनाहों को, चाहे छोटे गुनाह हो चाहे बड़े गुनाह हो, चाहे सगीरा हो या कबीरा हो, इन गुनाहों की माफी अगर मेरा बंदा मांगता है मुझसे, यानी कायल हो जाता है अपने गुनाह पर, सच्ची तौबा करता है, तो मैं इसके हर गुनाह को माफ करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन अगर वो मेरे मद्दे मुकाबिल किसी दूसरे को अगर शरीक ठहराया तो मैं उसके गुनाह को हरगिज नहीं माफ करता। इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रिका बिही व यग़फ़िरु मा दूना ज़ालिका लिमन यशाउ। मैं बंदों के हर एक गुनाह को माफ कर सकता हूँ, लेकिन शिर्क को मैं हरगिज माफ नहीं करूंगा, क्योंकि अल्लाह ताला को गुस्सा आ जाता है कि उसकी मिल्कियत में कोई दूसरा शरीक ही नहीं है, वो एक ही है। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, अल्लाह ताला एक है, कायम रहने वाला है हमेशा हमेशा, उसके साथ कोई दूसरा साजी नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ऐ मेरे बंदो, मेरी बंदगी करो और मेरे साथ किसी को शरीक ना करो। फिर उसके साथ ही अल्लाह ताला जब कभी भी अल्लाह के हकाम अल्लाह के हुकूक और उसकी बंदगी का हुक्म आता है, तो उसके साथ ही अल्लाह ताला माँ बाप को भी, उन्हें उन माँ बाप के साथ भी हुस्न सलूक करने का अल्लाह ताला हुक्म देता है कि माँ बाप भी औलाद का जरिया होती है, औलाद पर शफाकत करती है, रहम करती है, उसके परवान चढ़ने तक वो दुआएं भी मांगती हैं और उसकी परवरिश भी करती हैं और उसको अच्छा बनाने की हद तक इम्कान कोशिश भी करती है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला माँ बाप को भी एक जरिया बनाया है औलाद का, अपने हक के बाद अल्लाह ताला माँ बाप का हक बताया है कि वो माँ बाप के साथ भी हुस्न सलूक करे। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, जब माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करने के बाद बात आती है खराबतदारों की, जो करीबी रिश्तेदार होते हैं उनके साथ भी हुस्न सलूक करना चाहिए, क्योंकि उनका भी हक बनता है। और यतीम और मिस्किनों, फिर जब लोग यतीम हैं, जो मिस्कीन हैं, जो गरीब हैं, वो लोगों की भी उनके साथ भी हुस्न सलूक करने का हुक्म दिया जा रहा है। और पड़ोसी रिश्तेदार से, पड़ोसी तो अपने बहुत ही करीब होते हैं, रिश्तेदार दूर होते हैं, लेकिन पड़ोसी बहुत ही करीब होते हैं, उनके साथ भी अच्छा मामला होना चाहिए। कभी तोहफे तायाब भी देना चाहिए, कभी उनकी खैर आफियत भी पूछना चाहिए, उनकी हर तरह से मदद करने की कोशिश करना चाहिए, क्योंकि वो हमारे पड़ोसी है। आज हम करें तो कल वो करने वाले हैं, इसलिए अल्लाह ताला पड़ोसी के साथ भी हुस्न सलूक करने का हुक्म दे रहे हैं। अजनबी हमसाया से, ये लोग अजनबी है, कभी कभार मिलने वाले, हमेशा नहीं मिलते। कोई अजनबी होता है, हमें कभी बस में मिल जाते हैं, तो कभी ट्रेन में मिल जाते हैं, तो कभी प्लेन में मिल जाते हैं। इस तरह से उनके साथ भी हुस्न सलूक करना, अगर वो किसी तकलीफ में है तो उनकी मदद करना चाहिए, और किसी मुसीबत में है तो उनकी मुसीबत को दूर करने की कोशिश करना चाहिए। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, अजनबी हमसायों से पहलू के साथी और मुसाफिर से, जो लोग मुसाफिर होते हैं तो उनके साथ भी हुस्न सलूक करने का अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं। और उन लौंडिया गुलामों के, जो लोग गुलाम होते हैं, जो काम करने वाली होती हैं या करने वाले होते हैं, तो उनके साथ भी अल्लाह ताला हुस्न सलूक करने का हुक्म दे रहे हैं, क्योंकि उनके साथ भी अगर हम हुस्न सलूक नहीं करें, उनकी ताकत से ज्यादा अगर काम ले, तो ये भी बहुत बड़ा गुनाह है। उनके साथ भी हुस्न सलूक करने का अल्लाह ताला हुक्म दिया। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल विदा के मौके पर उस वक्त भी फरमाए कि ऐ लोगों, तुम औरतों के साथ हुस्न सलूक करो और अपने गुलामों के साथ भी हुस्न सलूक करो, एहसान का मामला रखो, यकीन जानो अल्लाह किसी ऐसे शख्स को पसंद नहीं करता जो अपने पिंदार में मगरूर हो और अपनी बड़ाई पर फख्र करे। अल्लाह तबारक व तआला फख्र करने वालों को नीचे फेंक देता है, फख्र करने वालों को अल्लाह ताला नहीं बख्शता, क्योंकि फख्र भी बहुत बड़ा गुनाह है। सिर्फ फख्र अल्लाह ताला को ही जचता है और वही तकब्बुर कर सकता है, किसी और को अल्लाह ताला ऐसा हुक्म नहीं दिया कि वो जो मगरूर है, जो गुरूर करे। तो क्योंकि अल्लाह ताला इंसान को एक गंदे नुस्खे से पैदा किया है, उसकी क्या मजाल है कि वो फख्र करे। तो पहले क्या है, अपनी पैदाइश पर गौर फिक्र करना है, उसके बाद आजिजी व इख्तियार करना है, क्योंकि आजिजी को अल्लाह ताला पसंद करता है, फख्र को पसंद नहीं करता। और ऐसे लोग भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं है जो कंजूसी करते हैं। जो लोग कंजूस हैं, जो बुखल करते हैं, वो लोग भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं, क्योंकि कंजूस को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाए कि वो वकील जो लोग हैं उनको अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल नहीं करता। तो कंजूसी भी बहुत वकीली चीज है, इन्हें ऐसा भी नहीं करना चाहिए, और फजूल खर्ची भी नहीं करना। इसके मामले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एतदाली खर्च अल्लाह ताला को पसंद है, एतदाली खर्च करो, ना फजूल ज्यादा करो, ना कम करके कंजूसी बखीली करो, क्योंकि बखील आदमी अल्लाह ताला को पसंद नहीं। यही फरमा रहे हैं अल्लाह ताला का, ऐसे लोग भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं है जो कंजूसी करते हैं और दूसरों को भी कंजूसी की हिदायत करते हैं। दूसरे लोगों को भी इस तरह से हिदायत करना ये भी गुनाह है। और जो कुछ अल्लाह ने अपने फजल से उन्हें दिया है उसे छुपाते हैं, जो कुछ भी अल्लाह ताला दिया है
वो अपनी खस्त हालत के साथ नहीं रहना है। जो कुछ अल्लाह ताला दिया है उसको जाहिर करने का भी हुक्म है, यानी फखर तकब्बुर नहीं करना है, बल्कि अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए उस चीज को जाहिर करना है। ऐसी खस्त हालत में रहना भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। सब कुछ होने के बावजूद आदमी ना पहनता है, ना वो खाता है, ना पीता है, तो वैसे लोग क्या है, कंजूस होते हैं। वैसे लोग भी क्या है, कुफरान नेमत करते हैं। अल्लाह ताला देने के बाद क्या है, वो उसकी नेमत का तो इनकार करना। ऐसे काफिर नेमत लोगों के लिए हमने रुस्वा कुन अजाब मुहैया कर रखा। फिर क्या फरमाया अल्लाह ताला, जो कुफरान नेमत करने वाले हैं उनके लिए भी मैं रुस्वा कुन अजाब, उन्हें अल्लाह ताला क़यामत के दिन उनको रुस्वा करेगा और वो अजाब में उनको डाल देगा। और वो लोग भी अल्लाह को नापसंद हैं जो अपने माल महज लोगों को दिखाने के लिए खर्च करते हैं। फिर अल्लाह ताला बता रहे हैं, जो लोग रियाकारी करते हैं, शोहरत नाम और नमूद के लिए करते हैं, वैसे लोग भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। वो रियाकारी भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। इन्हें रियाकारी नहीं करना चाहिए, चाहे माल के मामले में हो या और मामले में हो या इल्म के मामले में हो। रियाकारी भी बहुत बड़ा गुनाह है, तो ऐसा भी नहीं करना चाहिए। बल्कि लोगों को दिखाने के लिए नहीं, बल्कि आजिज़ी अल्लाह ताला की रजा के लिए, उसकी खुशनुदी के लिए, उसको रजामंद करने के लिए जो भी काम करते हैं अल्लाह की रजा के लिए, उसकी खुशी के लिए करना चाहिए, लेकिन रियाकारी नहीं करना है। और दर हकीकत ना अल्लाह पर ईमान रखते हैं, ना रोज़े आखिर पर। ऐसे लोग क्या है, ना उनका अल्लाह पर ईमान होता है और ना आखिरत पर ईमान होता है। सच ये है कि शैतान उनका रफीक हुआ। जो लोग शैतान को अपना दोस्त बना लेते हैं, वो अपनी रिफाकत में उनके लिए मैसर आती है और वो उसकी शैतानी हरकत वो करते जाता है। इन्हें जो भी गुनाह का काम है वो जल्द से जल्द कर लेता है। इन्हें नेकी के कामों को छोड़ देता है, बुराइयों को कामों को अपना लेता है। जो शैतान उसका दुश्मन होता है, हर वक्त उसको उकसाते रहता है, बहकाते रहता है, और उसके वो बहकावे में जल्द से जल्द आ जाता है। इस तरह से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में इरशाद फरमाया, तभी खुतवाती शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। इन्हें जो लोग शैतान की पैरवी करते हैं, वो शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, इसमें उससे होशियार रहो, क्योंकि वो हर बुराई के काम तुम्हारे सामने लाकर इन्हें खुशाइंदी की तरह बता देता है और तुम जल्द उसके बहकावे में आ जाते हो। अल्लाह ताला अपने बंदों को इन्हें ये हिदायत दी है, होशियार कर दिया है कि तुम उसके बहकावे में हरगिज मत आओ। जब भी वो कभी उकसाता है तो अल्लाह की पनाह मांगो, उससे दूर हो जाओ। आखिरकार इन लोगों पर क्या आफत आ जाती है कि अल्लाह और रोजे आखिर पर ईमान रखते, तो अब जो कुछ अल्लाह ने दिया है उसमें से खर्च करते। अगर ऐसा करते तो अल्लाह उनकी नेकी का हाल उनसे छुपा न रह जाता। अल्लाह किसी पर जर्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता। अल्लाह ताला किसी पर जुल्म नहीं करता, लेकिन बंदा है वो अपने आप पर जुल्म करता है, अपने आप को हलाकत में डालता है, अपने आप को धोखा देता है। क्योंकि दुनिया की जो जिंदगी है धोखे की, फरेब के सिवा कुछ और नहीं है। इन्हें जो लोग अक्लमंद होते हैं, इन्हें जो लोग उन्हें अल्लाह ताला से डरने वाले होते हैं, वो अपने आप को कभी धोखे में नहीं डालते। वो अल्लाह ताला से डरते हुए काम करते हैं। जब भी कोई गुनाह का काम उनसे सरजद हो जाता है तो फौरी अल्लाह ताला से तौबा करते हैं, अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं और अल्लाह की रजा के लिए काम करने लगते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि किसी की नेकी का हाल मुझसे छुपा नहीं रह जाता है। अल्लाह किसी पर जर्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता। अगर कोई एक नेकी का काम करे तो उसे दो चंद करता है। अल्लाह ताला अगर कोई एक नेकी का काम करे तो उसको 10 नेकियां अता फरमाता है, और अगर एक गुनाह करे तो एक ही गुनाह देता है, उसको ज्यादा नहीं देता, ज्यादा उसके गुनाह नहीं लिखे जाते। ये भी अल्लाह ताला की मेहरबानी है और उसकी रियायत है। और फिर अपनी तरफ से बड़ा अजर अता फरमाता है। फिर सोचो कि उस वक्त ये क्या करेंगे जब हम हर उम्मत में से एक गवाह लाएंगे और इन लोगों पर तुम्हें यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह की हैसियत से खड़ा करेंगे। इन्हें क़यामत के दिन हम आखिरी उम्मत है, उम्मत मोहम्मदिया, लेकिन अल्लाह ताला दरमियानी उम्मत बनाएगा। उस वक्त हमारी उम्मत मोहम्मदिया की गवाही इन्हें पेश की जाएंगे। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही देंगे तो फिर इन्हें उनकी उम्मत को भी गवाह ठहराने का अल्लाह ताला हुक्म देंगे कि ये भी क़यामत के दिन गवाही देंगे अल्लाह एक होने की और रसूलों को रिसालत के। उस वक्त वो सब लोग जिन्होंने रसूल की बात ना मानी हो और उसकी नाफरमानी करते रहे और तमन्ना करेंगे कि काश जमीन फट जाए और उसमें समा जाए, उस वक्त क्या है, लोग पछताएंगे। जो अल्लाह उसके रसूल के अहकामात का इनकार करते थे, रसूलों की रिसालत का इनकार करते थे, अल्लाह के अहकामात की नाफरमानी करते थे, तो उन लोगों को जब अजाब सामने दिखाई जाएगा, इन्हें क़यामत जब बर्पा होगी तो दोज़ख उनके सामने लाई जाएगी और उनका नाम अमाल जो बाएं हाथ में पीछे से दिया जाएगा, तो उस वक्त वो ये समझेंगे, कोशिश करेंगे, अरे अल्लाह हमको फिर दुनिया में भेजा गया तो बेहतर था कि हम अच्छे काम करके फिर अल्लाह ताला के पास आ सकते थे। लेकिन उस वक्त क्या है, उनका मौका खत्म हो जाएगा, उनको मौका नहीं दिया जाएगा। तो उस वक्त ये तमन्ना करेंगे कि काश जमीन फट जाए और उसमें समा जाए। अगर जमीन
फट जाती तो हम उसमें मरने से पहले अंदर चले जाते। तो इस तरह से वो क्या है, अपने आप को कोसेंगे, अपने आप को इन्हें वो बदवा दे लेंगे, लेकिन उस वक्त तो पछताने के सिवा और उनको कुछ हासिल नहीं होगा। वहाँ ये अपनी कोई बात अल्लाह से ना छुपा सकेंगे। जो भी मामला है अल्लाह ताला के सामने होगा, सब लोगों के सामने होगा। कोई बात अगर वो छुपाना चाहे अपना ऐब, लेकिन वो छुपा नहीं सकेंगे। अगर वो छुपाएंगे भी तो नाबियाबाद खोला जाएगा, उनके ऐब को सारे लोगों के सामने जाहिर किया जाएगा। तो ये भी बहुत बड़े ऐब की बात है। तो ये हमारा अगर कोई ऐब अगर 4 आदमियों के सामने बोल दिए तो हम क्या है परेशान हो जाते हैं, शर्मिंदा हो जाते, शर्मसार हो जाते कि हमारी ये बात ये खोल कर बता दी है। जबकि अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन हमारे जो ऐब होंगे सबके सामने जब जाहिर किए जाएंगे तो हमारा क्या हाल होगा। तो इसलिए हम इन्हें अल्लाह ताला से कोई बात छुपी हुई नहीं है। तो जो कुछ भी हम जब काम करते हैं अल्लाह की रजा उसकी खुशनुदी के लिए करना चाहिए और अच्छे काम करना चाहिए, बुराइयों से बचना चाहिए। तो यही हमारी कामयाबी क़यामत के दिन हो सकती है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, जब तुम नशे की हालत में हो तो नमाज के करीब ना जाओ। नमाज उस वक्त पढ़नी चाहिए जब तुम जानो कि क्या कह रहे हो, है ना। जब हम नमाज पढ़ते हैं तो नमाज में ऐसा आहिस्ता पढ़ते हैं कि हम जो चीज अल्लाह का जो सूरे पढ़ते हैं उन सूरे जो कौन सा सूरा हम कौन सी रकात में क्या पढ़े ये भी हमें याद नहीं रहता। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब नमाज पढ़ो तुम ये समझो कि तुम क्या पढ़ रहे हो, क्या कह रहे हो, मुझसे क्या मांग रहे हो। जबकि दौरे जाहिलियत के जमाने में जो यहूदी थे वो लोग क्या है कैसे आते थे, नमाजों को नशा की हालत में आते थे, आंख बंद करके नमाज पढ़ते थे। इस तरह से वो उनकी नमाज अल्लाह ताला को नागवार गुजरती है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम नशा की हालत में नमाज मत पढ़ो। और जब नींद आती थी तो ऊँघते हुए नमाज पढ़ते थे। ये भी अल्लाह ताला के अल्लाह को और अल्लाह के रसूल को नागवार गुजरा। तो उसी वक्त क्या है किबला भी तब्दील हो गया था। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, जब तुम नशे की हालत में हो तो नमाज के करीब ना जाओ। नमाज उस वक्त तक पढ़नी चाहिए जबकि तुम जानो कि क्या कह रहे हो। और इस तरह जनाबत की हालत में फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जनाबत की हालत में भी नमाज नहीं पढ़ना है, कुरान नहीं पढ़ना है और नमाज के करीब ना जाओ जब तक कि गुस्ल ना करो, इल्ला एक रास्ते से गुजरते हुए। अगर कभी ऐसा हुआ कि तुम बीमार हो या सफर में हो या तुम में से कोई शख्स रफे हाजत करके आए या तुमने औरतों से लमस किया हो और फिर पानी ना मिले तो पाक मिट्टी से काम लो। सुभान अल्लाह, ये भी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी मेहरबानी है, बहुत बड़ा इनाम है, बहुत बड़ी हमारे लिए नेमत है। क्योंकि अगर पानी कहीं हमको मिलता कहीं नहीं मिलता, कभी हम बीमार भी पड़ जाते, कभी सफर की हालत में होते, तो जब पानी नहीं मिले तो हमारी नमाज कज़ा हो सकती, हम अल्लाह की इबादत नहीं कर सकते, अल्लाह के आगे नहीं झुक सकते, परेशान होते, मसले मसाइल ढूंढने लगते, इनसे उनसे पूछने लगते। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला बहुत बड़े मेहरबान हैं, वो हमारे घरों में अपनी किताब रख दिए हैं जिसको हम पढ़ने के बाद आसानी के साथ अमल कर सकते हैं। कहीं ढूंढने की, कहीं घूमने की, कहीं फिरने की, कभी कहीं मसले मसाइल पूछने की हमको जरूरत है। जबकि हम कुरान को उसके तर्जुमे के साथ पढ़ते हुए उसके माने मतलब को समझेंगे तो हमारी पूरी जिंदगी का सामान, पूरी जिंदगी गुजारने का जो तरीका है अल्लाह तबारक व तआला कुरान में बता दिया है कि अगर पानी नहीं मिले तो क्या करना चाहिए, अगर बीमार है तो कैसे नमाज पढ़ना चाहिए, अगर हम खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकते, बीमार है, तो अल्लाह तबारक व तआला की रियायत है, उसकी मेहरबानी है कि वो बैठ कर पढ़ने का भी हुक्म देते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हुक्म देते हैं कि अगर बैठ कर पढ़ने की भी तुम्हें ताकत नहीं है, कुव्वत नहीं है, तो लेट कर पढ़ सकते हैं। अगर लेट कर भी पढ़ने की ताकत नहीं है तो इशारे से भी पढ़ने का अल्लाह ताला हुक्म दिए हैं कि लेकिन अल्लाह ताला की इबादत से दूर नहीं होना चाहिए, हर वक्त अल्लाह ताला को याद करना चाहिए, उसकी इबादत करना चाहिए, इसके आगे झुकना चाहिए। वही लोग अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। फिर अल्लाह ताला यहाँ पर यही रियायत कर रहे हैं कि तुम बीमार है, सफर की हालत में है, वजू के लिए पानी नहीं है, तो अब तयम्मुम करके मिट्टी से काम ले सकते हैं। जमीन पर दोनों हाथ हथेली मारना है और एक बार चेहरे पे फेर लेना है, फिर दोनों हाथों पर फेर लेना है, तो हम क्या है पाक हो सकते हैं। उसी वक्त हमारा वजू पूरा हो जाता है, फिर हम नमाज भी पढ़ सकते हैं, कुरान भी पढ़ सकते हैं। फिर अल्लाह ताला फरमा रफे हाजत, यानी जिसको गुस्ल की जरूरत है वो भी पाक मिट्टी से काम ले सकते हैं। जबकि जंग के मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपकी बीवियों को जरूरत थी, तो उसी वक्त अल्लाह ताला यह काम नाज़िल फरमाया कि तुम मिट्टी से भी काम ले सकते हो, उससे अपने चेहरों पर और हाथों पर मसा कर लो, बेशक अल्लाह नरमी से काम लेने वाला है और बख्शिश फरमाने वाला है। क्या फरमाने अल्लाह ताला, बेशक मैं नरमी से काम लेने वाला हूँ, मैं अपने बंदों पर इन्हें जुल्म नहीं करता, अपने बंदों को नाहक नहीं सताता, लेकिन बंदा है मेरा वो अपने आप पर जुल्म करता है।
तुम ने उन औरतों को भी देखा जिन्हें किताब के इल्म का कुछ हिस्सा दिया गया, वो खुद जलालत के खरीदार बने हुए हैं और चाहते हैं कि तुम भी राह से गुम कर दो। अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों को खूब जानता है और तुम्हारी हिमायत और मददगारी के लिए अल्लाह ही काफी है। जो लोग यहूदी बन गए हैं उनमें से कुछ लोग हैं जो अल्फाज को उनके महल से फेर देते हैं। तो बाद लोग कैसे थे, वो जो मुनाफिक लोग थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी मजलिस में बैठते थे, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यानी ऐसी बातें करते थे, यानी ज़ाहिरी कुछ होता था, अंदरूनी कुछ होता था। जब आपके मजलिस में बैठते थे तो दीन के हक के खिलाफ नेशगनी करने के लिए अपनी जुबानों को क्या है तोड़ मोड़ कर बात कहते थे। सबीना वो ऐसे ही ना कहते थे, और इसमें गैरा मुस्माइन और राय ना कहते, इन्हें अपनी जुबान को लचका कर इन्हें देकर इन्हें अल्फाज को क्या है फेर देते थे। इन्हें वो ऐसा ही ना कहते थे, समी ना कहते यानी हमने सुन लिया, ऐसा ही ना यानी हमने कबूल नहीं किया, इन्हें अता ना कहने के बजाय वो ऐसा ही ना कहते थे। तो इससे क्या है अल्फाज क्या है पलट जाते हैं, बिगड़ जाते हैं, तो उसके क्या है माने मतलब भी बदल जाते हैं। तो ये लोग क्या है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब मजलिस में बैठते थे तो जाहिरी कुछ करते थे, आहिस्ता से कुछ बोलते थे। तो अल्लाह ताला यहाँ पर हुक्म दे रहे हैं, हालांकि वो कहते समीना वाताना और इस्मा उन्जुरना, तो ये उन्हीं के लिए बेहतर था और ज्यादा रास्तबाजी का तरीका ये है, मगर उन पर तो उनकी बातिल परस्ती की बदौलत अल्लाह की फिटकार पड़ी है और इसलिए कि वो कम ही ईमान लाते हैं। ऐ लोगों जिन्हें किताब दी गई थी, मान लो इस किताब को जो हमने अब नाजिल की है और इस किताब की तस्दीक और तायीद करती है जो तुम्हारे पास पहले से मौजूद थी। जो तौरात और इंजील भी नाजिल हो चुकी थी, वो लोग क्या है इन्हें कोई अगर मसले मसाइल पूछने आते तो वो क्या है आसान लफ्जों में उनको बता देते और अच्छे जो जो अल्लाह ताला के जो अहकामात थे तो उसको क्या है बदल देते थे, इन्हें कुछ बताते थे कुछ छुपा देते थे। इस तरह से जब वो छुपाने लगे, बताने लगे, अलग अलग लिखने लगे अपने किताबों में, तो वो क्या है किताबें रद्द बदल हो गई, अपनी असली हालत में नहीं रही। लेकिन अल्लाह ताला यहाँ पर फरमा रहे हैं कि उन किताबों को लोगों छोड़ दो, अब जो किताब में नाजिल किया हूँ ये किताब वो उन किताबों की तस्दीक कर रही है कि वो जो किताबें आई थी वो अल्लाह के पास से आई थी, रसूल के पास आई थी, लेकिन तुम लोग इन्हें उसको रद्द बदल करके अपनी असली हालत से बिगाड़ दिए। अब जो ये किताब है इसको तुम नहीं बिगाड़ सकते, इन्हें इसकी एक लफ्ज को एक हुरूफ कभी तुम नहीं कर सकते, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कुरान की जिम्मेदारी अपने जिम्मे ले लिया है, इसके एक हुरूफ से एक जेर जबर को भी वो बदला नहीं सकते। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि वो इन किताबों की ये तायीद करने वाली किताब है, सबूत है तुम्हारे पास, जो तुम्हारे पास पहले से जो मौजूद थी उस पर भी ईमान लाना है और इन किताबों पर भी ईमान लाना है और इस किताब पर तुम अमल करना है। इस पर ईमान ले आओ खबर उसके कि हम चेहरे बिगाड़ कर पीछे फेर देंगे या उनको इसी तरह लानत ज़दा कर देंगे। अगर तुम नहीं मानेंगे तो हम क़यामत के दिन तुम्हारे चेहरों को बिगाड़ देंगे, क्योंकि तुम हमारी नजर से लानत ज़दा हो गए, जिस तरह सबत वालों के साथ हमने किया है। जो मूसा अलैहिस्सलाम की जो कौम थी जो बंदर बन गए थे ना, अल्लाह तबारक व तआला उनका जिक्र यानी इबरत के तौर पर फरमा रहा है कि मैं उनको इस हाल में छोड़ कर दिया हूँ कि वो इंसान से बंदर बनाए गए। और याद रखो कि अल्लाह की हुक्म नाफिज होकर रहता है, अल्लाह बस शिर्क ही को माफ नहीं करता। क्या फरमा रहा अल्लाह ताला, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युश्रिका, यानी अल्लाह बस शिर्क को ही माफ नहीं करता, इसके माफ सिवा जो दूसरे जिस कदर भी गुनाह हो वो उसके लिए चाहता है कि माफ कर देता है। अल्लाह के साथ जिसने किसी और को शरीक ठहराया तो उसने तो बहुत ही बड़ा झूठ तस्नीफ किया और बहुत बड़े सख्त गुनाह की बात है। तुमने उन लोगों को भी देखा जो बहुत ही अपनी पाकिज़गी के नफ्स का दम भरते हैं, हालांकि पाकिज़गी तो अल्लाह ही जिसे चाहता है अता करता है, और उन्हें जो पाकिज़गी नहीं मिलती तो दर हकीकत उन पर जर्रा बराबर भी जुल्म नहीं किया जाता। देखो तो सही, ये अल्लाह पर भी झूठे इफ्तरा करते से नहीं चूकते और उनको सरीहन गुनाहगार होने के लिए यही एक गुनाह काफी है। क्या तुमने उन लोगों को नहीं देखा जिन्हें किताब के इल्म में से कुछ हिस्सा दिया गया और उनका हाल ये है कि वो जिबत के और ताऊत को मानते हैं और काफिरों के मुतालिक कहते हैं कि ईमान लाने वालों से तो यही ज्यादा सही रास्ते पर हैं। ऐसे ही लोग हैं जिन पर अल्लाह ने लानत की है और जिस पर अल्लाह ने लानत देकर फिर उसका कोई मददगार नहीं पाओगे। जिस पर अल्लाह ताला की लानत हुई उस पर उसका कोई मददगार नहीं है। क्या हुकूमत में उनका कोई हिस्सा है? अगर ऐसा होता तो ये दूसरों को एक फूटी कौड़ी तक भी ना देते। फिर क्या ये दूसरों के लिए इस तरह से हसद करते हैं कि अल्लाह ने उन्हें अपने फजल से नवाज दिया? अगर ये बात है तो उन्हें मालूम हो जाना चाहिए कि हमने तो इब्राहिम की औलाद को किताब और हिकमत अता की और मुल्क अजीम बख्श दिया, मगर उनमें से कोई उस पर ईमान लाया और कोई उससे मुंह मोड़ गया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने
जो हिकामत अल्लाह ताला के पास से लाए थे वो उसमें से कुछ लोग ईमान लाए और कुछ लोग ईमान नहीं लाए। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मैं उनको किताब भी दिया हूँ और हिकमत भी अता किया हूँ और मुल्क अजीम भी बख्श दिया हूँ। और मुंह मोड़ने वालों के लिए तो बस जहन्नुम की भड़कती हुई आग ही काफी है। जो लोग अल्लाह ताला के दीन से मुंह मोड़ते हैं, गुमराह हो जाते हैं, अल्लाह के अहकामात पर अमल नहीं करते, तो क़यामत के दिन वो क्या है, दहकती आग में उनको डाला जाएगा, वही आग उनके लिए काफी होगी। जिन लोगों ने हमारी आयत को मानने से इनकार कर दिया है उन्हीं बयकीन हम आग में झोंकेंगे। क्या फरमा अल्लाह ताला, जो हमारी आयत को नहीं मानते, हमारी आयतों का इनकार करते हैं, उनको यकीन के साथ, यानी अल्लाह ताला यकीन दिला रहे हैं कि मैं उनको हकीकत में यानी आग में डाल दूंगा। और जब उनके बदन की खाल गल जाएगी, जब आग में डाले जाएगा इंसान को, गुनहगार को, तो उनके बदन, उसकी बदन की खाल क्या है, वो गल जाएगी यकीनन। जब आग में जाएगा आदमी, अगर आग से हाथ पैर जल गए तो वो खाल जल जाती है। जब पूरे तरीके से उसको आग में डाल दिया जाएगा तो उसके सारे बदन की खाल क्या है, वो गल जाएगी और अंदर की जो पेट की आते हैं वो बाहर निकल आएंगे। लेकिन वो वैसी ही नहीं रहेंगी, बल्कि उसके अजाब के बाद कुछ तकलीफ होगी, उसके बाद फिर उसको वही अजाब दिया जाएगा। इस तरह से वो आग में जलते झुलसते रहेगा। तो उसकी जगह दूसरी खाल पैदा कर देंगे। फिर क्या फरमा रहा अल्लाह ताला, अगर उसकी खाल एक बार जल जाएगी, गल जाएगी, तो दूसरी नई खाल उसके लिए हम पैदा कर देंगे ताकि वो खूब अजाब का मजा सके। अल्लाह बड़ी कुदरत रखता है और अपने फैसलों को अमल लाने की हिकमत भी खूब जानता है। अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि मैं जो फैसला करता हूँ, जो मेरी कुदरत है, वो अमल में लाने के लिए मेरे लिए कोई बड़ी बात है। यानी मैं जो भी काम करता हूँ हिकमत के साथ करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे ही काम नहीं करते बल्कि हिकमत के साथ करते हैं। ठीक है आंटी, जज़ाकल्लाह खैर। अरुबा हो गया ना? हाँ हो गया। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे से देखिए, आयत नंबर हमारा चल रहा है 57। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जो लोग ईमान ले आए और नेक अमल किए, हम अनकरीब इन्हें ऐसे बागात में दाखिल करेंगे जिनके नीचे नहरें बह रही हैं और वो इनमें हमेशा हमेशा रहेंगे। वहां इनके लिए पाक साफ बीवियां होंगी और इन्हें घनी छांव में दाखिल करेंगे। अब ये जन्नत का जिक्र हम बार बार पढ़ते आ रहे हैं, अल्लाहुम्मा अजअलना मिनहुम, अल्लाह हमें इन लोगों में से बना जिनको तू ये इनामत देने वाला है। मुसलमानों, अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि जो लोग अमानतों के हकदार हैं इन्हें ये अमानतें अदा कर दो, और जब लोगों में फैसला करने लगो तो इंसाफ से फैसला करो। अल्लाह ताला यकीनन तुम्हें अच्छी नसीहत करता है और वो सब कुछ सुनने वाला और देखने वाला है। ऐ ईमान वालों, और अल्लाह की और इसके रसूल की इताअत करो और इन हाकिमों की भी जो तुम में से हों। फिर अगर किसी बात पर तुम्हारे दरमियान झगड़ा पैदा हो जाए, तो अगर तुम अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हो तो इस मामले को अल्लाह और इसके रसूल की तरफ फेर दो। यही तरीक़ेकार बेहतर और अंजाम के लिहाज से अच्छा है। ऐ नबी, आपने इन लोगों के हाल पर गौर किया जो दावा तो करते हैं कि जो कुछ आपकी तरफ नाजिल किया गया है हम उस पर ईमान लाए, इस पर भी ईमान लाए हैं और इस पर भी जो आपसे पहले नाजिल किया गया था, मगर चाहते ही हैं कि अपना मुकदमा तागूत के पास लेकर जाएं। जैसे कि मैंने आपको बताया था, तागूत क्या है? हर वो बातिल कुव्वत जो अल्लाह से दूर कर दे, अल्लाह के अहकामात को मानने से इनकार करवा दे, वो तागूत है। इसमें शैतान भी आ जाएगा और हर वो ताकतें आ जाएगी जो हमको अल्लाह से दूर करती हैं। इन्हें ये हुक्म दिया गया था कि वो तागूत के फैसले तस्लीम ना करें, और शैतान तो ये चाहता है कि इन्हें गुमराह करके बहुत दूर लेकर जाए। और जब इन्हें कहा जाता है कि इस चीज की तरफ आओ तो जो अल्लाह ने नाजिल की है, और अल्लाह की तरफ आओ, तो जो आप मुनाफिकों को देखेंगे कि वो आपके पास आने से बचते हैं या गुरेज करते हैं। अब यहाँ पर मुनाफिकों का जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे जब मदीने में, तो मुनाफिकों का आपके पास फैसला लाने से गुरेज, यानी कि जो मुनाफिक थे मुसलमानों में से, मुनाफिक लोग जो थे, तो वो क्या चाहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फैसला ना लेकर जाए। और तागूत का मतलब क्या है यहाँ पर? जैसे कि मैंने आपको बताया कि इससे मुराद हर वो फर्द, हर वो अदालत या ऐसा इदारा या ऐसा निजाम जो अल्लाह के हुक्म के मुकाबले में अपना हुक्म लोगों पर मुसल्लत करना चाहता हो, यानी कि ऐसी बात जो अल्लाह के खिलाफ हो, अल्लाह के अहकामात की खिलाफ वर्जी हो। और मुनाफिकों का क्या तरीका था कि जिस मुकद्दमे में इन्हें ये तवक्के होती थी कि फैसला इनके हक में होगा, तो वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेकर चले जाते,
اور جس مقدمے میں ان کو یہ لگتا تھا کہ یہ فیصلہ ان کے خلاف جائے گا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لانے سے انکار کر دیتے تھے۔ تو آج بھی کیا ہے، آج بھی حال یہی ہے مسلمانوں کا کہ جو چیز ہمیں پسند ہوتی ہے اس کو مان لیتے ہیں اور جو نہیں پسند ہوتی ہے اس سے دور ہو جاتے ہیں۔ تو یہاں پر سیدنا عمر کا منافق کے حق میں فیصلہ۔ اب یہاں پر کیا ہوا تھا کہ جب انہیں کہا جاتا ہے کہ اس چیز کی طرف آؤ جو اللہ نے نازل کی ہے اور رسول کی طرف آؤ، تو آپ منافقوں کو دیکھیں گے کہ وہ آپ کے پاس آنے سے گریز کرتے ہیں۔ آیت نمبر کیا چل رہی ہے ہماری 61۔ تو یہاں پر ایک یہودی کیا تھا، ایک قصہ کیا تھا، ایک یہودی تھا اور ایک منافق تھا۔ اب یعنی منافق کون تھا؟ مسلمان منافق۔ تو کسی معاملے پر ان دونوں کا جھگڑا ہو گیا۔ اب کیا ہوا، یہودی نے کیا کہا کہ یہ یہودی حق پر تھا اور اس نے کیا کہا منافق سے کہ چلو یہ فیصلہ تمہارے رسول سے کے پاس لے کر چلتے ہیں۔ تو یہودیوں کا یہ بھی یہی مان تھا کہ یہ نبی حق کا ساتھ دینے والا ہے، اس لیے یہودی نے کیا کہا کہ چلو یہ فیصلہ ہم تمہارے نبی کے پاس لے کر چلتے ہیں۔ لیکن جو منافق تھا، مسلمان منافق، تو یہ کیا کرنے لگا، آگے پیچھے ہونے لگا، کیونکہ اس سے پتا تھا کہ نبی غلط فیصلہ تو نہیں کریں گے تو یہ میرے خلاف ہو جائے گا۔ تو اس لیے اس نے کیا کیا، یہ مقدمہ اس نے کیا کہا کہ اپن کیا کرتے ہیں، یہ مقدمہ تمہارے سردار کعب بن اشرف کے پاس لے کر چلتے ہیں، جہاں اس منافق کو یہ توقع تھی کہ یہ رشوت سے فیصلہ میرے حق میں کر سکتا ہے۔ مگر یہودی یہ بات نہیں مانا اور اس نے کیا کیا، اپنے سردار کے کردار کا پتا تھا، اس کو پتا تھا کہ میرا سردار کیسا ہے، پیسے لے لوا کے تو یہ فیصلہ اس کے حق میں کر دے گا۔ تو اب منافق چونکہ کھل کر یہ بھی نہیں کہہ سکتا تھا کہ رسول کے پاس نہیں جاؤں گا، ظاہر ہے اب مسلمان ہے، اس کو یہ بولنے کے لیے بھی جھجک ہو رہی تھی لیکن جانا بھی نہیں چاہ رہا تھا وہ۔ تو کیا ہوا کہ فیصلہ رسول اللہ علیہ وسلم سے کروایا گیا، آپ نے دونوں کی بات سنی اور یہودی کے حق میں فیصلہ دے دیا۔ اب منافق کیا کہنے لگا کہ چلو اب یہ کیا کرتے ہیں، یہ اب منافق اب بھی فیصلہ ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اس نے کیا کیا کہ سیدنا عمر بن خطاب کے پاس اس نے فیصلہ لے کر گیا۔ اب جب انہوں نے فیصلہ ان کے پاس لے کر گیا، یہودی اور منافق دونوں سیدنا عمر کے پاس گئے، تو پھر انہوں نے اپنے اپنے بیان دیے۔ یہودی نے اپنا بیان دینے کے بعد یہ بھی کہہ دیا کہ ہم یہ مقدمہ آپ کے نبی کے پاس لے گئے تھے اور انہوں نے میرے حق میں فیصلہ کر دیا۔ یہ سنتے ہی سیدنا عمر اندر گئے اور تلوار نکال لائے اور آتے ہی اس منافق کا سر قلم کر دیا۔ یعنی کہ انہوں نے یہ بات بالکل پسند نہیں کی کہ کوئی شخص نبی کی بات سننے کے بعد اس کا انکار کر دے، جو شخص نبی کے فیصلے کو تسلیم نہ کرے انہوں نے کیا کہا کہ اس کے لیے میرے پاس یہی فیصلہ ہے۔ پھر اس وقت ان کا کیا حال ہوتا جب ان کے اپنے کرتوتوں کی بدولت ان کے اوپر کوئی مصیبت آ پڑتی۔ وہ آپ کے پاس اللہ کی قسمیں کھاتے ہوئے آتے ہیں کہ ہمارا ارادہ تو بھلائی اور باہمی موافقت کے سوا اور کچھ بھی نہیں تھا۔ ایسے لوگوں کے دلوں میں جو کچھ ہوتا ہے اللہ اسے خوب جانتا ہے، تو آپ ان سے اعراض کیجئے، یعنی کہ آپ ان کو چھوڑ دیجئے اور نصیحت کیجئے، ایسی بات کہیے جو ان کے دلوں میں اتر جائے۔ انہیں بتائیے کہ ہم نے جو رسول بھی بھیجا ہے اس لیے بھیجا ہے کہ اللہ کے حکم کی بنا پر اس کی اطاعت کی جائے، اور جب انہوں نے اپنے آپ پر ظلم کر لیا تو اگر وہ اس وقت آپ کے پاس آ جاتے اور اللہ سے بخشش طلب کرتے اور رسول بھی ان کے لیے بخشش طلب کرتا تو یقیناً اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پاتے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے رب کی قسم، یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک اپنے معاملات آپ کو حکم مطلب حاکم فیصلہ کرنے والا تسلیم نہ کر لے، اور جو فیصلہ اس کے متعلق اپنے دلوں سے میں گھٹن بھی محسوس نہ کریں، اس فیصلے پر پوری طرح ان کو سر جھکانا پڑے گا۔ اور اگر ہم ان پر واجب کر دیتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو قتل کریں یا اپنے گھروں سے نکل جائیں تو سوائے چند آدمیوں کے ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں کرتا، اور اگر وہ وہی کچھ کر لیتے جو انہیں نصیحت کی جاتی ہے تو یہ بات ان کے حق میں بہتر ہے اور زیادہ ثابت قدمی کا موجب بن سکتی ہے، اور یہ کہ ہم انہیں اپنے یہاں سے بہت بڑا اجر بھی دیتے، انہیں سیدھی راہ پر بھی چلائے رکھتے، اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے تو ایسے لوگ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام کیا ہے۔ اللہم اجعلنا منہم، اللہ تعالی ہمیں بھی ان لوگوں میں داخل کر دے، ان لوگوں میں ہمارا نام لکھ لے جن کو اللہ تعالی انعام عطا کرنے والا ہے اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، تو ایسے لوگ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام کیا ہے، یعنی انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کے ساتھ، اور رفیق ہونے کے لحاظ سے
یہ لوگ کتنے اچھے ہیں۔ ایسا فضل اللہ ہی کی طرف سے ہوگا اور حقیقت جاننے کے لیے اللہ تعالیٰ کا علیم ہونا ہی کافی ہے۔ اے ایمان والو، اپنے بچاؤ کا سامان ہر وقت اپنے پاس رکھو، پھر چاہے الگ الگ ہو یا گروپس کی شکل میں، دستوں کی شکل میں کچھ کرو، یعنی کہ سفر کے لیے نکلو یا سب اکٹھے مل کر نکلو۔ تم میں سے کوئی ایسا بھی ہے جو پیچھے رہ جاتا ہے، پھر اگر تمہیں کوئی مصیبت پہنچ جائے تو کہتا ہے مجھ پر تو اللہ نے بہت احسان کیا ہے کہ میں ان میں موجود ہی نہ تھا، اور اگر تم پر اللہ کا فضل ہو جائے تو یوں بات کرتا ہے جیسے تمہارے اور ان کے درمیان کوئی دوستی کا رشتہ تھا ہی نہیں، اور کہتا ہے کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو کتنی بڑی کامیابی سے ہمکنار ہوتا۔ اب یہاں پر جنگ احد کے مسلمانوں کی حالت کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ اس آیت میں اس دور میں نازل ہوئی جب مسلمان میدان احد میں ایک دفعہ ہار چکے تھے، شکست سے دوچار ہو چکے تھے، اور ابو سفیان نے واپسی کے وقت اپنے خطبے میں اپنی کامیابی کا اعلان بھی کیا، جس کا اثر یہ ہوا کہ یہودیوں اور منافقوں اور مدینے کے ارد گرد پھیلے ہوئے جو قبائل تھے ان کے حوصلے بڑھ گئے اور اسلامی دشمنی میں اپنی کوششیں اور تیز کر دیا انہوں نے۔ اب بعض اوقات ایسی خبریں آتی تھی کہ فلاں قبیلہ جنگ کی تیاریاں کر رہا ہے، فلاں قبیلہ مسلمانوں پہ چڑھائی کی طرف، مدینے کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اس دور میں مسلمان کیا کر رہے تھے کہ غداریاں بھی کر رہے تھے اس میں، اور اس میں فریب کی بھی دعوت دی جا رہی تھی، مطلب لوگوں کو مدینے کی حدود سے باہر مسلمانوں کا جان اور مال محفوظ نہ تھا، اور مدینے پر ہر وقت خوف طاری رہتا تھا۔ تو ان حالات میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ہدایت فرمائی کہ تم کیا کرو، ہر وقت چاق کو چوبند رہو، یعنی کہ ہر وقت ایسا اپنے آپ کو تیار رکھو کہ کوئی بھی اگر تم پر حملہ کر لے تو تم اس کے لیے تیار رہو، اور جب کسی سفر پر نکلنا ہو تو سب اکٹھے مل کر نکلو۔ اکٹھے نکلنے کا کیا فائدہ ہے کہ کوئی انسان سامنے والوں پر رعب پڑتا ہے اور لوگوں میں ڈر اور خوف پیدا ہوتا ہے۔ اب یہاں پر اب یہ ان کے بارے میں کیا ہو رہا ہے کہ جو لوگ پیچھے رہ جاتے تھے، اب اس میں کیا تھا کہ کچھ لوگ کیا کرتے تھے، بہانے بنا کر پیچھے رہ جاتے تھے، پھر اگر سفر جہاد میں مسلمانوں کو کچھ تکلیف پہنچتی تو بڑے خوش ہوتے اور سوچتے کہ اچھا ہی ہوا جو ہم ان کے ساتھ نہیں گئے، لیکن اگر ان کو مال غنیمت ملتا مسلمانوں کو اور ان کو فتح بھی مل جاتی تو حضرت کہتے کہ اگر ہم بھی ان کے ساتھ شامل ہوتے تو ہمارا بھی کام بن جاتا۔ تو مطلب یہ دونوں طرف سے وہ شک میں پڑے رہتے کہ ہم جاتے تو اگر جاتے تو ہمارا نقصان ہوتا، اگر ان کو مال غنیمت مل گیا سارے مسلمانوں کو تو بڑا اس سے دکھی ہوتے کہ دیکھو ان کو کتنی چیزیں نصیب ہوئی ہیں۔ آخرت کے عوض دنیا کی زندگی کو بیچ دیا ہے، انہیں اللہ کی راہ میں لڑنا چاہیے۔ جو شخص اللہ کی راہ میں لڑتا ہے کہ چاہے وہ شہید ہو جائے یا غالب آ جائے، جلد ہی دونوں صورتوں میں ہم اسے بہت بڑا اجر دیں گے۔ آیت نمبر ہماری 74 ختم ہوئی ہے، یعنی کہ جب ایک جہاد کی ترغیب اور جہاد کی اہمیت اور فوائد ہمیں بتائے جا رہے ہیں کہ جہاد میں جب بھی کوئی انسان جاتا ہے تو دونوں ہی صورتوں میں اس کا فائدہ ہے۔ اگر وہ شہید ہو گیا تو بھی اس کو جنت ملے گی، اگر وہ غالب آ گیا، اگر وہ فتح ہو گئی اس کو تو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو دونوں ہی صورتوں میں اللہ تعالیٰ اس کو اجر دینے والے ہیں۔ جبکہ کئی کمزور مرد، عورتیں اور بچے ایسے ہیں جو یہ فریاد کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں اس بستی سے نکال جس کے باشندے ظالم ہیں، اور اپنی جناب سے ہمارے لیے کوئی حامی اور مددگار پیدا فرما دے۔ جو لوگ ایمان لائے اور جو ہجرت نہیں کرنے والے مسلمان جو تھے، اس آیت میں کمزور مسلمانوں، بیواؤں اور بچوں کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے جو مکہ یا بعض قبائل میں آباد تھے، اسلام قبول کر چکے تھے مگر ہجرت کرنے پر قدرت نہیں رکھتے تھے، مطلب ان کے پاس ایسے حالات نہیں تھے کہ وہ ہجرت کر سکتے، اور کافروں کے ظلم و تشدد برداشت کرنے پر بھی مجبور تھے، اور اللہ تعالیٰ سے کیا دعا کرتے تھے کہ اللہ ان ظالموں سے ہمارے لیے رہائی کی کوئی صورت پیدا فرما دے، کوئی ایسا مددگار اور حامی ہمارے لیے بھیج دے جو ان ظالموں کے پنجے سے ہمیں نکالے۔ جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ تو اللہ کی راہ میں جنگ کرتے ہیں، اور جو کافر ہیں وہ طاغوت کی راہ میں، یعنی کہ دیکھیں ایک تو راہ کون سی ہے، اللہ کی، اور دوسری کون سی راہ ہے، طاغوت کی یعنی کہ شیطان کی۔ تو کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، شیطان کی راہ میں محنتیں کر رہے ہیں، اور کچھ لوگ ہیں اللہ کی راہ میں محنتیں کر رہے ہیں۔ سو ان شیطانوں کے دوستوں سے خوب جنگ کرو، یقیناً شیطان کی چال کمزور ہے۔ کیا آپ نے ان لوگوں کے حال پر غور نہیں کیا جنہیں کہا گیا تھا ابھی جنگ سے ہاتھ روکے رکھو اور ابھی صرف نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرتے رہو، پھر جب ان پر جہاد فرض کیا گیا تو ان میں سے کچھ لوگوں سے یوں ڈرنے لگے جیسے اللہ سے ڈرنا چاہیے یا اس سے بھی زیادہ،
اب یہاں پر دیکھیے مکے میں جہاد پر پابندی تھی، پہلے لڑنے کے لیے منع کیا گیا تھا، ان کے اوپر اتنے ظلم ہو رہے تھے، ان کے زندگی کو تنگ کر کے رکھ دیا گیا تھا، اور کئی بار خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تکلیفیں پہنچائی جا رہی تھی، لیکن کیا ان کو وہاں پر جنگ کی اجازت نہیں دی گئی، ان کو جہاد کی اجازت نہیں دی گئی، بلکہ ان کو صرف کیا کہا گیا، ابھی صرف نماز اور زکوٰۃ کی ادائیگی پر قائم رہو۔ جب پھر بعد میں جب مدینے میں جا کر ایک متحد وہ بن گئی، ایک گروپ بن گیا مسلمانوں کا، تو پھر بعد میں پھر ان کو جنگ کا جہاد ان کے اوپر فرض کیا گیا۔ جب وہ بار بار وہاں کہتے تھے کہ ہم پر جہاد فرض کر دیا جائے، ہم پر جہاد فرض کر دیا جائے، تو ہم بھی لڑیں گے، ہم بھی اپنا دفاع کریں گے۔ لیکن پھر جب انہیں مدینہ منتقل کر دیا گیا اور جنگ کا حکم دیا گیا تو بعض لوگ جنگ سے رک گئے، اور اللہ تعالیٰ کی یہ آیت پھر نازل ہوئی کہ مطلب پہلے تو بہت کہہ رہے تھے وہ کہ ہم کو جنگ کی اجازت دے دی جائے، جنگ کی اجازت دے دی جائے، لیکن جب انہیں جنگ کی اجازت دے دی گئی تو پھر کیا کرنے لگے، ڈر کے مارے اپنے آپ کو بچانے لگے اور کہنے لگے اے ہمارے رب، تو نے ہم پر جنگ کیوں فرض کر دی اور ہمیں مزید کچھ اور موقع دے دیتا، کچھ مہلت نہ دی تو نے ہم کو۔ آپ ان سے کہیے دنیا کا آرام تو چند روزہ ہے اور ایک پرہیزگار کے لیے آخرت ہی بہتر ہے، اور تم پر ذرہ بر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا، اور جہاں کہیں بھی تم ہوگے موت تمہیں آ لے گی۔ یعنی کہ اب یہاں پر دیکھیے ان کو کیا کہا جا رہا ہے کہ اگر تم لوگ جہاد میں گئے ہوئے، جنگوں میں گئے ہوئے ہو تو وہاں پر بھی تمہیں موت آئے گی، اور اگر تم اپنے بستروں پر ہو، اپنے آرام دہ زندگیوں میں ہو، تب بھی تمہیں وہاں پر موت آئے گی۔ ایسا تو نہیں ہے کہ موت کہیں نہیں آئے گی، اگر جنگ میں جائیں گے تو ہی موت آئے گی، گھر میں رہیں گے تو موت نہیں آئے گی۔ تو ان کو یہ بتایا جا رہا ہے تو موت تو اپنے ہی وقت پر آ کر رہے گی۔ کئی ایسے صحابہ تھے کہ جنہوں نے کئی جنگیں لڑی، لیکن بعد میں پھر وہ اپنے بستر پر، اپنے گھروں میں ان کی موت پھر واقع ہوئی۔ جہاں کہیں بھی تم ہو موت تمہیں آ لے گی، چاہے تم مضبوط قلعوں میں کیوں نہ محفوظ ہو جاؤ، اور اگر انہیں کوئی فائدہ پہنچے تو کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے پہنچا ہے، اور اگر کوئی مصیبت پڑ جائے تو کہتے ہیں کہ یہ تمہاری وجہ سے پہنچی ہے۔ آپ ان سے کہیے سب کچھ ہی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، آخر ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ بات کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ اگر تجھے کوئی فائدہ پہنچے تو وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اور کوئی مصیبت آئے تو وہ تیرے اپنے اعمال کی بدولت ہوتی ہے۔ یعنی کہ انسان یہ سمجھ لے کہ جب بھی اس کے اوپر کوئی آزمائش آ رہی ہے، کوئی پریشانی آ رہی ہے، تو وہ کس وجہ سے ہے؟ اس کے اعمال کی وجہ سے۔ تو یہ نہ سوچے کہ اللہ تعالیٰ بڑا ظالم ہے کہ اس کے اوپر ظلم کر رہا ہے، بلکہ انسان کیا کرتا ہے، کبھی کبھی اپنے اوپر اتنے گناہ کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا ارادہ کیا ہوتا ہے کہ اس کو پاک کرے، اس کو گناہوں سے صاف کر دے، اس کے گناہوں سے دور کر دے، تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ پھر کیا کرتا ہے، مصیبت لاتا ہے، اور اس کی وجہ سے پھر اس کی صفائی ہوتی رہتی ہے۔ ہم نے آپ کو سب رسولوں کے لیے اور سب لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا، اور اس بات پر اللہ کی گواہی کافی ہے، جس کسی نے رسول کی اطاعت کی اور اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور کوئی اگر کوئی منہ موڑتا ہے تو ہم نے آپ کو ان پر پاسبان بنا کر نہیں بھیجا۔ آپ سے تو کہتے ہیں کہ ہم اطاعت کریں گے، لیکن جب آپ کے یہاں سے چلے جاتے ہیں تو ان میں سے کچھ لوگ رات کو جمع ہو کر آپ کی باتوں کے برعکس مشورے کرتے ہیں، اور جو وہ مشورے کرتے ہیں انہیں اللہ تعالیٰ لکھتا جاتا ہے، لہٰذا ان کی پرواہ نہ کیجیے اور اللہ پر بھروسہ رکھیے۔ کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے؟ افلا یتدبرون القرآن، یہ آیت کو انڈرلائن کر لیجئے اور ہر وقت اپنے آپ سے یہ سوال کیا کرے کہ کیا ہم قرآن میں غور و فکر کرتے ہیں یا قرآن کو ایسے ہی فار گرانٹیڈ لے کر پڑھتے رہتے ہیں؟ ہم نے ہر بار ہم نے ناظرہ بھی پڑھا، ہم نے تجوید بھی سیکھی، لیکن یہ دیکھیے کہ ہم قرآن کو سمجھے کتنا ہیں۔ ہر انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے آپ سے یہ سوال کرے کہ میں پیدا تو مسلمان گھر میں ہوئی، اور میں اب کوئی 30 سال کا ہے، کوئی 40 سال کا ہے، کوئی 50 سال کا ہے، اب تک اگر ہم قرآن کو نہیں سمجھے تو پھر ہم کیا سمجھے؟ تو اللہ تعالیٰ سوال کر رہا ہے افلا یتدبرون القرآن، کیا تم قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے؟ کہ اللہ تعالیٰ نے تو ہر چیز اس میں کھول کر بتا دی ہے کہ ہمیں کیا ضرورت ہے، صرف
اس میں غور و فکر کی ضرورت ہے، اور غور و فکر کون کرتے ہیں؟ جو اللہ کے خاص بندے ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ پسند کر لیتا ہے۔ اب دیکھیے کہ کئی بہنیں ہماری ایسی ہیں کہ جو ہر کام چھوڑ کے کئی بیماریوں کی حالتوں میں قرآن سیکھنے کے لیے شوق سے بیٹھی ہیں۔ تو یہ کیا ہے آپ کا یا تدبر قرآن، یعنی کہ آپ غور و فکر کرنا چاہتے ہیں، آپ سیکھنا چاہتے ہیں، آپ ڈیٹیل میں جانا چاہتے ہیں، اس لیے آپ یہاں بیٹھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جن کو پسند کرتا ہے ان کو ایسی محفلوں سے جوڑ دیتا ہے، ان کو قرآن کا غور و فکر کی ان کو سمجھ بوجھ عطا کر دیتا ہے، اور جو اپنی دنیاوی کاموں میں لگے ہیں تو پھر ان کے پاس تو ہزار بہانے ہیں اس طرف نہ آنے کے، اور جن کو یہاں آنا ہے تو انہوں نے سارے بہانوں کو پیچھے رکھ کر یہاں پر بیٹھے ہیں۔ اور یہ کیا کس چیز میں شامل ہے؟ یہ تدبرون القرآن میں شامل ہے۔ اللہ ہمیں قرآن میں غور و فکر کرنے کی سمجھ بوجھ عطا کرے۔ اللہم فقہنا فی الدین، اللہ ہمیں دین کی سمجھ عطا کرے، قرآن کی سمجھ عطا کرے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سے سوال پوچھ رہے ہیں کہ قرآن اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا تو اس میں بہت سے اختلاف پاتے، اور جب کوئی امن کی یا خطرے کی خبر ان تک پہنچتی ہے تو اسے فوراً اڑا دیتے ہیں، اور اگر وہ اسے رسول یا اپنی کسی ذمہ دار حاکم تک پہنچاتے تو ایسے لوگوں کے علم میں آ جاتی جو اس سے صحیح نتیجہ اخذ کر سکتے تھے، اور اگر اللہ کا فضل، اس کی رحمت تمہارے شامل حال نہ ہوتی تو تم سوائے چند لوگوں کے شیطان کے پیچھے لگ جاتے۔ سو آپ اللہ کی راہ میں جہاد کیجئے، اور آپ پر صرف آپ کی ہی ذمہ داری ہے، اور مسلمانوں کو جہاد کی رغبت دلائیے۔ ممکن ہے کہ اس طرح اللہ تعالیٰ کافروں کی لڑائی کو روک ہی دے، اور اللہ کا زور بڑا زبردست ہے، اور وہ انہیں سزا دینے پر بہت سخت ہے۔ اب ہم یہ نہ سوچیں کہ ہم جہاد کیسے کریں، ہم جنگوں پر کیسے جائیں، بلکہ ہمارا جہاد کیا ہے کہ ہر چیز میں اللہ کوششیں کرنا۔ جہاد کا اصل مطلب کیا ہے؟ کوشش۔ اب اگر کہیں جنگ ہو رہی ہے، کہیں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، تو ہم اس کے لیے بہت زیادہ کوشش کیا کر سکتے ہیں؟ ہم دعائیں کر سکتے ہیں، اپنی مالی امداد وہاں تک پہنچانے کی کوششیں کر سکتے ہیں۔ بھلے ہی ہم نہیں پہنچا سک رہے، لیکن ہمارے دلوں میں تڑپ ہونی چاہیے کہ کاش ہم وہاں جائیں، کاش ہم ان کو کھانے پکا کے دے دیں۔ وہ جو لوگ بھوکے مر رہے ہیں، جو سردیوں سے کانپ رہے ہیں، بارشوں میں ان کے پاس گھر نہیں ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے کاش کہ ہم کچھ کر سکیں۔ کم سے کم ہمارے دلوں میں خیال تو آئے۔ ہر ایک کے لیے یہ پاسبل نہیں ہے کہ وہ وہاں جائے یا ان کی مدد کرے، لیکن یہ دیکھیے کہ یہ کیا ہے؟ ایک جہاد ہے کہ ہم اپنے نفسوں کے ساتھ جہاد کریں۔ پھر اسی طریقے سے میں نے بتایا کہ اپنے نفسوں کے ساتھ جہاد کر کے اللہ کی طرف بڑھنا، اپنے آپ کو نیکیوں پر قائم کرنا، راتوں کو نمازوں کے لیے اپنے آپ کو جگانا، یہ بھی جہاد ہے۔ تو جہاد کی بہت ساری قسمیں ہماری روزمرہ کی زندگی میں ہم دیکھ سکتے ہیں۔ جو اگر غور و فکر کرنے والا انسان ہے تو اسے یہ بات سمجھ آئے گی کہ کتنا مشکل سے کچھ لوگ ایسے ہیں کہ چھوٹے بچے والے ہیں، کچھ لوگ بیمار ہیں، کچھ لوگ بڑی ہی مشکلوں سے اس طرف آ سک رہے ہیں، قرآن کی کلاس اٹینڈ کر سک رہے ہیں، یا لرن کر سک رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے رکھ کے لرن کر رہے ہیں۔ یہ ساری چیزیں ان کی جہاد میں شامل ہو جائے گی۔ لیکن کچھ لوگوں کا کیا ہے طریقہ کار کہ وہ دنیا کے لیے جہاد کرتے ہیں، دنیا کے لیے صبح اٹھتے ہیں، دنیا کے جابز کے لیے، دنیا کے کاموں کے لیے صبح اٹھتے ہیں، دنیا کے کام تھک کر کرتے ہیں، اور تھک ہار کر ایسے سو جاتے ہیں کہ پھر ان کی عشاء بھی گئی، ان کی فجر بھی گئی، تہجد کا تو دور دور تک پتہ ہی نہیں۔ تو یہاں پر ہمیں کس بات کی رغبت دلائی جا رہی ہے؟ جہاد کی۔ اور اللہ تعالیٰ کافروں کی لڑائی، اب یہاں پر ہو سکتا ہے کہ ہم جہاد کریں، ہم دعائیں کریں، کم سے کم ہم دعائیں ہی ان کے لیے کر لیں۔ جو شخص بھلائی کی سفارش کرے گا تو اسے حصہ ملے گا، اسے حصہ ملے گا، اور جو برائی کی سفارش کرے گا اس میں بھی وہ حصہ پائے گا۔ اب دیکھیے کہ ہم اللہ سے کم سفارش ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ مسلمانوں پر رحم فرما، اللہ کافروں سے ان کا ہمارا بدلہ لے لے، اللہ ہم مجبور ہیں، ہم بے بس ہیں، ہم یہاں بیٹھے کچھ نہیں کر سکتے، تو ہم کم سے کم دعائیں کر کے اپنا حصہ اس میں ڈال سکتے ہیں کہ ہم نے کم سے کم جہاد میں اپنا حصہ ڈال دیا۔ اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر نظر رکھنے والا ہے۔ یہاں پر ہمارا نصف ختم ہوا۔ نازیہ آپ پڑھیے یہاں سے، میں آپ کا مائک کھول رہی ہوں۔ آیت نمبر 85 تک ہو گیا ہے، 86 سے پڑھیے۔ جی بھائی۔ اور جب تم دعا دیے جاؤ کوئی دعا تو تم دعا دو زیادہ بہتر کے ساتھ، اس لیے یا اسی دعا ہی کو لوٹا دو، تحقیق اللہ ہے ہر چیز کا خوب حساب لینے والا۔
एक मिनट। अब यहाँ पर देखिए कि अब जैसे कि आपको कोई दुआ दे रहा है, आपको किसी ने छोटी सी दुआ दिया, अब एक एग्जाम्पल देख लीजिए कि आपको किसी ने अस्सलाम वालेकुम कहा, तो आप उसको कैसे लौटा सकते हैं बहुत अच्छे अंदाज में, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। और अगर आपको किसी ने कहा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, तो आप उनको और अच्छे अंदाज में कैसे लौटा सकते हैं, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और आजकल देखिए कि एक छोटी सी कोई अगर आपके साथ नेकी करता है तो उसका आप उनको फौरन बदला आसानी से दे सकते हैं। आजकल बड़ी प्यारी प्यारी दुआओं के स्टिकर्स व्हाट्सएप पे आ रहे हैं, हम भेज सकते हैं। तो ये सब क्या है, दुआ के उनको अच्छे तरीके से उनका जवाब दो, या जो भी वो दुआ आपको दे रहे हैं उससे बेहतरीन। हमको क्या करना है, सिर्फ एक उंगली को हरकत देना है, हम 2-3 दुआएं उनको भेज सकते हैं। इसी तरीके से क्या हुआ कि हमने उनको दुआएं दे दी, बैठे बैठे उनके लिए हमारी दुआएं निकल गई, और अल्लाह ताला जब उनको हम कोई दुआ देते हैं सामने वालों को, तो उसका भी अजर हमें भी अता होता है। फिर पढ़िए। अल्लाह नहीं कोई माबूद मगर वही, वो जरूर जमा करेगा तुम्हें कयामत के दिन, नहीं है कुछ शक इसमें। और कौन ज्यादा सच्चा है अल्लाह से, कौन ज्यादा सच्चा है अल्लाह से बात में। फिर क्या है तुम्हें कि मुनाफिकों के बारे में 2 ग्रोह हो गए और अल्लाह ने उलट दिया इन्हें बसबब इन आमाल के जो उन्होंने कमाए। क्या तुम चाहते हो ये कि तुम हिदायत दो इनको जिन्हें गुमराह किया अल्लाह ने, और जिसे गुमराह करे अल्लाह तो हरगिज नहीं पाएंगे अल्लाह इसके लिए कोई राह। वो लोग चाहते हैं काश कि तुम कुफ्र करो जिस तरह उन्होंने कुफ्र किया, फिर हो जाओ तुम बराबर, लिहाजा न तुम बनाओ इसमें से किसी को दोस्त, यहाँ तक कि वो हिजरत करें अल्लाह के रास्ते में। फिर अगर वो फिर जाएं तो तुम इनको पकड़ो और इनको कत्ल करो जहां कहीं तुम पाओ, और न तुम बनाओ इनमें से किसी को दोस्त और न मददगार, सिवाय इन लोगों के जो जा मिलते हैं इस कौम से कि तुम्हारे दरमियान और इनके दरमियान अहद है, या वो आते हैं तुम्हारे पास इस हाल में कि तंग हैं इनके सीने, इस बात से कि वो लड़े तुमसे या वो लड़े अपनी कौम से। और अगर अल्लाह चाहता तो जरूर इन्हें मुसल्लत कर देता तुम पर, तो वो तुमसे लड़ते। फिर अगर वो तुमसे किनारा कश रहें और न लड़े तुमसे, और वो पेश करें तुम्हारी तरफ सुलह, तो नहीं बनाई अल्लाह ने तुम्हारे लिए इन पर कोई राह। अनकरीब तुम पाओगे कुछ और लोगों को जो चाहते हैं कि वो अमन में रहें तुमसे और अमन में रहें अपनी कौम से भी। जब भी वो लौटाए जाते हैं फितने की तरफ तो उल्टा दिए जाते हैं इसमें। फिर अगर वो किनारा कश रहें तुमसे और न पेश करे तुम्हारी तरफ सुलह और न रोके तुमसे अपने हाथ, तो तुम पकड़ो इनको और तुम कत्ल करो इनको जहां कहीं भी तुम पाओ इनको। और यही लोग हैं कि हमने बनाया तुम्हारे लिए इन पर गलबा जाहिर, और नहीं है लायक किसी मोमिन के ये बात कि वो कत्ल करे किसी मोमिन को मगर गलती से, और जो कोई कत्ल करे किसी मोमिन को गलती से तो आजाद करना है एक गर्दन मोमिन का, और दीद सौंपी जाएगी इसके वारिसों की तरफ, मगर ये कि वो माफ कर दें। फिर अगर वो हो मकतूल ऐसी कौम में से जो दुश्मन है तुम्हारी जबकि वो खुद मोमिन था, तो आजाद करना है एक मोमिन गर्दन का। और अगर वो हो ऐसी कौम से कि तुम्हारे दरमियान और इनके दरमियान अहद है, तो दीद सौंपी जाएगी इनके वारिसों की तरफ, और आजाद करना है एक मोमिन गर्दन का। फिर जो न पाए गुलाम तो रोजे रखने हैं 2 महीने लगातार। ये कुफ्फारा तौबा का कबूल करना है अल्लाह की तरफ से, और है अल्लाह खूब जानने वाला खूब हिकमत वाला। एक मिनट। अब यहाँ पर देखिए, इसको दियत कहते हैं, ठीक है, आप करेक्शन कर लीजिए, इसको दियत कहते हैं। दियत क्या है
کہ اگر کوئی انسان اگر یہ نہیں مومن غلام آزاد نہیں کر سک رہا ہے، اگر مقتول کے وارث مسلمان ہیں اور ایک غلام آزاد کرنا ہوگا اس کے لیے، اگر اس نے کسی کا قتل ہو گیا اور مقتولوں کے وارث کو خون بہا کہتے ہیں اس کو، یعنی کہ دیت، تو خون بہا کیا دینا پڑے گا اس کو؟ 100 اونٹ یا ان کی قیمت کی برابر رقم۔ اب یہاں پر اتنی اگر رقم نہیں دے سکتا تو امام حنیفہ کے نزدیک یہ کیا ہے، دیت کی ادائیگی سے زیادہ 3 سال تک ہے، یعنی کہ اتنے دن تک وہ ادا کر سکتا ہے۔ اگر قاتل کو غلام نہیں میسر آ رہا ہے تو وہ کیا کرے، 2 ماہ کے متواتر روزے رکھے پے در پہ، یعنی کہ پھر اس میں سے کنٹینیویشن میں رکھنا پڑے گا۔ اگر وہ کہیں ایک روزہ مس کرتا ہے تو پھر اس کو پھر سے 1 سے سٹارٹ کرنا پڑے گا، یعنی کہ اگر اس نے 2 مہینے کے روزے سٹارٹ کیا تو اس کو 2 مہینے کے روزے ختم کر کے ہی پھر اس کی جو گناہ کی سزا ہے تب وہ پوری ہوگی، اور نہیں تو پھر کیا کرنا ہے، روزے رکھنا ہے۔ اگر وہ بھی یہ بھی نہیں کر سکتا تو پھر وہ اس کو روزے رکھنا پڑے گا۔ چلیے آگے۔ اور جو کوئی قتل کرے کسی مومن کو جان بوجھ کر تو اس کی سزا ہے جہنم، وہ ہمیشہ رہے گا اس میں، اور غضبناک ہوا اللہ اس پر، اور اس نے اس پر لعنت کی، اور اس نے تیار کر رکھا ہے اس کے لیے عذاب بہت بڑا۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب تم سفر کرو اللہ کے راستے میں تو تم تحقیق کر لیا کرو، اور نہ تم کہو اس شخص کو جو عرض کرے تمہیں سلام، نہیں ہے تو مومن، تم طلب کرتے ہو سامان حیات دنیا کا، تو اللہ کے ہاں غنیمتیں ہیں بہت سی، اسی طرح تھے تم اس سے پہلے، پھر اللہ نے احسان کیا تم پر، چنانچہ تم تحقیق کر لیا کرو، یقیناً اللہ ہے اس کے ساتھ جو تم عمل کرتے ہو خوب خبردار۔ نہیں برابر ہو سکتے وہ جو ہیں بیٹھے رہنے والے مومنوں میں سے، نہیں ہے وہ تکلیف والے اور جو جہاد کرنے والے ہیں اللہ کے راستے میں اپنے مالوں اور جانوں کے ساتھ۔ اللہ نے فضیلت دی ہے جہاد کرنے والوں کو اپنے مالوں اور جانوں کے ساتھ بیٹھے رہنے والوں پر مرتبے میں، اور سب سے اللہ نے وعدہ کیا ہے بھلائی جنت کا، اور اللہ نے فضیلت دی ہے مجاہدین کو بیٹھ رہنے والوں پر بلحاظ اجر عظیم کے، یعنی درجے ہیں اس کی طرف سے، اور بخشش اور رحمت ہے، اور ہے اللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا۔ تحقیق وہ لوگ کہ فوت کرتے ہیں ان کو فرشتے، حالانکہ وہ ظلم کرنے والے ہیں اپنی جانوں پر، تو فرشتے کہتے ہیں کس حال میں تھے تم؟ وہ کہتے ہیں ہم تھے کمزور زمین میں۔ وہ فرشتے کہتے ہیں کیا نہ تھی اللہ کی زمین فراخ، لہذا تم ہجرت کرتے اس میں؟ چنانچہ یہ لوگ ان کا ٹھکانہ ہے جہنم، اور بہت بری ہے۔ ہاں، اب یہاں پر دیکھیے کہ جب فرشتے ان کی جانیں نکالنے کے لیے آئیں گے تو لوگ کیسے، اب لوگ کیا کرتے ہیں، بہت سارے بہانے بناتے ہیں کہ ہم دین پر عمل کیوں نہیں کر سکتے، ہم اسلام پر عمل کیوں نہیں کر سکتے، کہ نہیں یہاں تو ہمارے لیے بہت مشکل ہے، کوئی کنٹریز ایسی ہے کہ جہاں پر پردہ کرنا، حجاب کرنا مشکل ہے، تو وہاں پر ہم کیسے کر سکتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کو جب وہ بہانے فرشتے جب ان سے پوچھیں گے، جب ان کی روحیں نکالیں گے، کہا جاتا ہے کہ جو برے لوگ ہیں ان کو مار مار کر ان کی روحیں نکالی جائیں گی، اور جب ان کی روحیں نکالیں گے فرشتے تو ان سے پوچھیں گے کہ کیوں نہیں تم نے ہجرت کر لیا، کہ یہاں اللہ کی انہوں نے اگر تم نے اس پر عمل نہیں کیا تو کیوں عمل نہیں کیا، تو وہ کیا کہیں گے کہ نہیں ہم تو، ہمارے لیے تو یہ بڑی مشکل تھا، یہاں پر ہم نہیں کر سکتے تھے، ایسی جگہ پر ہم رہتے تھے جہاں پر ہم اسلام پر عمل نہیں کر سکتے تھے، دین پر عمل نہیں کر سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ اللہ کے فرشتے ان سے کیا پوچھیں گے کہ اللہ کی زمین کیا فراخ نہیں تھی، مطلب اتنی بڑی زمین ہے کہ تم کہیں بھی ہجرت کر جاتے۔ اب دیکھیے کہ انسان جاب کے لیے کہاں سے کہاں چلا جاتا ہے، اپنے اپنے کنٹریز کو چھوڑ کر، کوئی انڈیا سے چھوڑ کر سعودی عرب جاتا ہے، کوئی انڈیا چھوڑ کر UK US کینیڈا، پتہ نہیں کہاں کہاں پڑھائی کے لیے چلے جاتے ہیں، جاب کے لیے چلے جاتے ہیں، لیکن دین پر اگر عمل نہیں ہو رہا ہے تو وہ کنٹریز کو نہیں چھوڑتے۔
بلکہ یہاں پر وہی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کیا ہے کہ تم ہجرت نہیں کر سکتے تھے، اللہ تعالیٰ نے تو اتنی بڑی زمین بنائی تھی. تو کوئی انسان ایکسکیوز نہیں پیش کر سکتا کہ میرے لیے یہاں کا عمل کرنا مشکل تھا تو میں نے نہیں کیا، میں نے اسلام پر عمل نہیں کیا، کئی جگہوں پر پردہ نہیں کیا کرنے دے رہے، حجاب نہیں کرنے دے رہے، نمازیں نہیں پڑھنے دے رہے. تو یہاں پر ایسا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ کیا کر سکتے تھے، پھر زمین سے نکل کر کہیں اور ایسی جگہ چلے جاتے جہاں ان کے لیے یہ آسانی ہو جاتی، اور وہاں سے نکلنے کی کوئی تدبیر اور راہ نہیں پاتے. اگر ایسے بچے ہیں، مرد ہیں، عورتیں ہیں، کمزور ہیں، بے بس ہیں، اور وہاں سے نکلنے کی کوئی راہ نہیں پاتے، تو اللہ تعالیٰ امید ہے ایسے لوگوں کو معاف فرما دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. جو شخص اللہ کی راہ میں ہجرت کرے گا وہ زمین میں ہجرت کے لیے بہت بڑی جگہ اور بڑی گنجائش بھی پائے گا. جو شخص اللہ اس کے رسول کی طرف اپنے گھر سے ہجرت کرتے ہوئے نکلے، پھر راہ میں اسے موت آ گئی، تو اللہ کے یہاں اس کا اجر ثابت ہو گیا، اور اللہ بہت بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. اب جو لوگ دیکھیں کہ ہجرت کے مقصد سے نکلے، اللہ کی رضا کے لیے کہیں انہوں نے ہجرت کی، تو پھر کیا ہے، اگر وہ جہاں کہیں بھی مرتے ہیں تو ان کو کیا ہوگا، تو ان کو وہاں سے لے کے جو ان کے گھر سے جو ان کا جہاں وہاں پہنچے تھے وہ اس تک کا جتنا سفر ہے، جتنا راستہ ہے، اس سے زیادہ ان کو جنت میں جگہ عطا کی جائے گی. اور تم جب زمین میں سفر کرو تو تمہارے لیے نماز مختصر کر لینے کا میں کوئی حرج نہیں. اب یہاں پر انڈر لائن کیجیے، نماز قصر کا بیان ہو رہا ہے جبکہ تمہیں اندیشہ ہو کہ کافر تمہیں تشویش میں ڈال دے، کیونکہ کافر تو بلا شبہ تمہارے کھلے دشمن ہیں. اب یہاں پر کون سی نماز؟ نماز قصر کی بھی بات ہو رہی ہے. اور جب آپ مسلمانوں کے درمیان موجود ہوں اور آپ حالت جنگ میں انہیں نماز پڑھانے کھڑے ہوں تو ایک گروہ تمہارے ساتھ نماز کے لیے کھڑا ہو اور اپنے ہتھیار رکھ لے. اس میں دو نمازوں کا ذکر ہو رہا ہے. پہلے کون سی نماز؟ نماز قصر. اور دوسری کون سی نماز؟ نماز خوف. نماز خوف دیکھیے کہ جنگ چل رہی ہے تو بھی اللہ تعالیٰ نے نماز معاف نہیں کر دی، اور یہ نہیں کہا کہ قضا پڑھ لو، بلکہ کیا ہے، وہاں پر بھی تم کو نماز اپنی پوری کرنا ہے. اور اس میں پڑھانے کا طریقہ کیا ہو، ایک گروہ تمہارے ساتھ نماز کے لیے کھڑا ہو اور اپنے پاس ہتھیار رکھے. جب ایک گروہ سجدہ کر چکے تو پیچھے ہٹ جائے، اور دوسرا گروہ جس نے ابھی نماز ادا نہیں کی آگے آئے اور آپ کے ساتھ نماز ادا کرے. اب یہاں پر دیکھیے کہ یہ نماز خوف کا بیان ہے کہ اکثر جنگوں میں کیا ہوتا تھا کہ جنگ جب چلتی تھی تو سامنے کی ایک ایک گروپ جو لڑ رہا ہوتا تھا، ایک گروہ جو لڑ رہا ہوتا تھا سامنے کا، تو پیچھے کے ایک گروہ کیا کرتا تھا، لائن بنا کر وہ جماعت کے ساتھ ایک رکعت ادا کرتے تھے. اور پھر وہ جب ایک سجدہ کر لیتے تھے، نماز سجدہ کر چکتے، تو پھر وہ فوراً پیچھے ان سے آگے جا کے وہ دشمنوں سے لڑنے کھڑے ہو جاتے، اور جو اب تک لڑ رہے تھے اب وہ پیچھے آ جاتے ہیں اور وہ پھر دوسری رکعت کمپلیٹ کرتے ہیں. یہاں سے ہمیں اہمیت پتہ چل رہی ہے کہ کیسے یہاں نماز کی اہمیت ہمیں پتہ چل رہی ہے کہ ہم تو چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ نماز چھوڑ رہے ہوتے ہیں، کہ ہم بازار میں گئے ہماری نماز چھوٹ گئی، کوئی مہمان آ گئے ہماری نماز چھوٹ گئی، ہم شادی بیاہ میں چلے گئے، کوئی فنکشن میں چلے گئے ہماری نماز چھوٹ گئی. تو یہاں پر دیکھیے کہ یہ لوگ جنگوں میں تھے لیکن اس کے باوجود بھی ان کو نماز نہ چھوڑنے کا حکم دیا گیا اور ان کو طریقہ بھی بتایا گیا، حالانکہ دشمن سامنے کھڑا ہے کہ دیکھیے کیسا وقت ہوگا، وہ کتنا ہارڈ ورک ہوگا، وہ کہ ایسے وقت ہوگا کہ کیسا اس میں انسان نماز پڑھ سکتا ہے. لیکن یہاں پر دیکھیے ہمیں اس بات سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ نماز ہمیں ہر حال میں پڑھنی ہے، چاہے کچھ بھی حالات آ جائیں ہم پر. جیسے کہ ہم نے پہلے پڑھا کہ اگر ہم کھڑے رہ کر نہیں پڑھ سکتے تو ہم بیٹھ کے پڑھ لیں، بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کے پڑھ لیں، لیٹ کے بھی کوئی انسان، اب جیسے کہ کوئی ICU میں ہے، بالکل وہ وضو بھی نہیں کر سکتا، تیمم بھی نہیں کر سکتا، تو بنا اس کے بھی اس کی نماز ہو جائے گی. پھر ہم نے کیا دیکھا پیچھے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی فلیکسیبلٹی دی ہے کہ کوئی انسان اگر حالت نجاست میں آ جائے، ناپاکی کی حالت میں آ جائے، اگر وہ نہا نہیں سکتا تو وہ صرف وضو کر لے، وہ وضو نہیں کر سکتا تو وہ تیمم کر لے. اتنی فلیکسیبلٹی کے باوجود اگر کوئی انسان نماز چھوڑتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے پاس وہ کیا ایکسکیوز بیان کرے گا. تو اپنی اپنی نمازوں کو چیک کیا کریں کہ کہیں میری کوئی نماز بنا کسی ریزن کے، ہمارے دن بھر کے جو ریزنس ہے، روزمرہ کے جو ریزنس ہے، وہ ایک دم لیم ایکسکیوزز ہے، سب ایسے بہانے ہیں وہ کہ جس کے بارے میں اگر ہم سوچیں تو ہمیں ہنسی آئے گی کہ ایسے ایسے ریزنس کی وجہ سے ہماری بہنوں کی نمازیں چھوٹتی ہیں. تو انہیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کافر تو چاہتے ہی ہیں کہ تم اپنے ہتھیاروں اور سامان سے غافل ہو جاؤ اور تم پر یہ ایک ساتھ حملہ کر دے. اگر بارش کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے ہتھیار پہننے میں تکلیف محسوس ہو
محسوس کرو تو انہیں اتار دینے میں کوئی حرج نہیں. لیکن یعنی کہ اگر جنگ میں کوئی انسان ایک بار ہتھیار پہن لیتا ہے تو اسے اتارنے کی اجازت نہیں ہوتی ہے جب تک کہ جنگ نہ ختم ہو جائے. لیکن یہاں پر فلیکسیبلٹی کس کے لیے دی گئی کہ جن کو کوئی پرابلم ہو گئی، کوئی بیمار ہو گئے، تو ایسی صورت میں وہ اپنے ہتھیار اتار سکتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے یقیناً رسوا کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے. جب تم نماز ادا کر چکو تو کھڑے بیٹھے اور لیٹے ہر حال میں اللہ کو یاد کرو، اور جب اطمینان حاصل ہو جائے تو پھر پوری نماز ادا کرو. بے شک مومنوں پر نماز کے مقررہ اوقات کے ساتھ فرض کی گئی ہے. اب یہاں پر دیکھیے کہ نماز کے اوقات ہمیں بتا دیے گئے. ایسا نہیں ہے کہ ہم پوری 5 نماز ایک ساتھ پڑھ لیں یا قضا کر لیں یا پھر کبھی پڑھ لی کبھی نہیں پڑھی، بلکہ اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں، تو احکامات کی پابندی ہی ہمیں اسلام میں داخل کرتی ہے. اسلام کا مطلب ہی کیا ہے؟ فرما بردار ہو جانا. جب ہم اسلام میں آتے ہیں تو ہمیں فرما برداری کرنی پڑتی ہے. جو وقت نمازوں کا ہے وہی وقت ہمیں پنکچوئل ہونا پڑے گا. اس میں جو وقت نمازوں کا ہوگا وہی وقت میں پھر وہی نماز ہوگی. تو جو ایسا کرے گا تو پھر اللہ کے پاس وہ بڑا اجر پائے گا، اللہ تعالیٰ کے گڈ بک میں آئے گا وہ. تو یہاں پر ایسا نہیں ہے کہ کوئی انسان کبھی بھی نماز پڑھ لے کبھی بھی نہیں پڑھے، کبھی پڑھ لیا کبھی چھوڑ دیا، کبھی قضا کر لی کبھی چھوڑ ہی دی. تو ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، آیت نمبر 103، کہ اللہ تعالیٰ نے یہ مقرر اوقات. اب یہ دیکھیے کہ صرف اللہ تعالیٰ نے ہمیں 5 نمازیں تو بتائی ہے. اگر جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے تھے اور جس طریقے سے ان کو پہلے 500 نمازیں ملی تھی، اب جسٹ امیجن کریے اگر سچ مچ ہم پر 500 نمازیں ہوتی تو ہمارا وقت کہاں جاتا؟ ہم دن بھر صرف نمازیں ہی پڑھتے رہتے اور ہمارا دن پورا ختم ہو جاتا. لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر رحم فرمایا کہ صرف 5 نمازیں دی ہیں، اور وہ بھی صرف ایسے وقتوں میں وقفے سے کہ آپ اپنے کام کاج بھی کر لیں، اپنا آرام بھی کر لیں، اپنا سو بھی جائیں پھر اٹھ بھی جائیں، پھر اس طریقے سے آپ اپنی نمازیں بھی کمپلیٹ کر لیں. چلیے آگے پڑھیے آیت نمبر 104. نازیہ، جی نازیہ پڑھیے آگے. ہاں میں نے انمیوٹ کیا آپ کو. جی بھائی. اور نہ تم ہمت ہارو دشمن قوم کی تلاش میں، اگر ہو تم دکھ اٹھاتے تو بلا شبہ وہ بھی دکھ اٹھاتے ہیں جیسے تم دکھ اٹھاتے ہو، اور تم امید رکھتے ہو اللہ سے جس کی نہیں وہ امید رکھتے، اور ہے اللہ خوب جاننے والا بڑا حکمت والا. تحقیق ہم نے نازل کی آپ کی طرف کتاب حق کے ساتھ تاکہ آپ فیصلہ کریں درمیان لوگوں کے اس کے ساتھ جو آپ کو اللہ نے سکھلایا، اور نہ ہو آپ خیانت کرنے والوں کی خاطر جھگڑنے والے، اور بخشش مانگے اللہ سے، بے شک اللہ ہے بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا. اور نہ آپ جھگڑا کریں ان لوگوں کی طرف سے جو خیانت کرتے ہیں اپنے آپ سے، تحقیق اللہ نہیں پسند کرتا اس شخص کو جو ہے خائن گناہگار. وہ چھپتے ہیں لوگوں سے اور نہیں وہ چھپ سکتے اللہ سے، اور وہ ان کے ساتھ جو ہوتا ہے جبکہ وہ مشورہ کرتے ہیں اس چیز کا کہ نہیں وہ راضی ہوتا اس بات سے، اور ہے اللہ اس کو جو وہ کرتے ہیں گھیرنے والا. ہاں تم وہی لوگ ہو کہ تم نے جھگڑا کیا ان کی طرف سے زندگانی دنیا میں، پھر کون جھگڑا کرے گا اللہ سے ان کی طرف سے قیامت کے دن؟ کیا کون ہوگا ان کی طرف سے وکیل؟ اور جو کوئی عمل کرے برا یا ظلم کرے اپنی جان پر، پھر وہ اللہ سے بخشش مانگے تو پائے گا اللہ کو بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا. اور جو شخص کماتا ہے کوئی گناہ تو بلا شبہ وہ کماتا ہے اپنے ہی خلاف، اور ہے اللہ خوب جاننے والا نہایت حکمت والا. اور جو شخص کرتا ہے کوئی خطا یا کوئی گناہ، پھر وہ الزام لگاتا ہے اس کا کسی بے گناہ پر،
تو تحقیق اس نے اپنے ذمہ لے لیا بہتان اور گناہ ظاہر، اور اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل آپ پر اور اس کی رحمت تو یقیناً ارادہ کر لیا تھا ایک گروہ نے اس میں سے یہ کہ آپ کو بہکائیں، اور نہیں وہ بہکاتے مگر اپنے ہی آپ کو، اور نہیں وہ آپ کو نقصان پہنچا سکتے کچھ بھی۔ اور اللہ نے نازل کی آپ پر کتاب اور حکمت، اور اس نے آپ کو سکھایا وہ جو نہیں تھے آپ جانتے، اور ہے اللہ کا فضل آپ پر بہت بڑا، نہیں ہے کوئی بھلائی اکثر یہاں میں۔ پر بس کر دیجیے نازیہ۔ جی چلیے یہاں پر ہمارا خلاصہ ہو گیا ہے، 113 آیت ہماری ختم ہو چکی ہیں۔